أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उस्ताज़ा कैसी हैं आप? ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है एहसान। आप लोग वेट कर रहे थे, कल आप लोग लेट आए थे तो मैंने कहा जरा थोड़ा सा मैं भी देर से जाती हूँ। चलिए शुरू जी करते हैं। आज हमारी तफसीर की क्लास है। जी और शुरू करेंगे। पिछली बार भी नहीं हुई तो मैं सोच रही हूँ 5 आयत तो कम से कम करें इस बार, ठीक है? तो कोशिश करेंगे जी इंशाल्लाह, ग्रामेटिकली करेंगे। और फिर आपको तर्जुमा आता है? अगर आप लफ्जी तर्जुमा करना चाहें तो कर सकते हैं एक आयत का। वो का मतलब क्या होता है, इसका मतलब एक एक लफ्ज का तर्जुमा अलग अलग करना है ना? हाँ वो का जी। मतलब क्या होता है? और इस और जब जब कुलना कुल कुलना कहा हमने लिल मलाइकती हम्म, मलाइकों से अस्जुदु फरिश्तों से फरिश्तों उसजुदु फरिश्त फरिश्तों से जी उस जुदू उसजुदु सजदा करो ली आदमा आदम से फसजुदु तो बस आदम उसने आदम सजदा को आदम आदम को को आदम के लिए। सजदा करो। किसको? आदम करो, आदम को। वैसे तो आदम के लिए भी हो सकता है ना, जी है आदम ना? के लिए। लेकिन फिर उर्दू में थोड़ा ट्विस्ट करना पड़ता है, ठीक है? तो आदम जी को जी मतलब में तो कोई फर्क नहीं आया ना, अभी भी ये मफूल ही है ना? जी जी हाँ। फा अच्छा। फौरन हम्म, सजदु हम्म, सजदा किया हम्म, इला इब्लीस सवाए इल्ला। इब्लीस के इल्ला अब ये जो फा इब्लीस का तर्जुमा का आपने किया ना, ये फौरन का, ये दिखा आपको पता लग गया ना? तरतीब भी है और फौरन का तर्जुमा भी है। वो में तरतीब नहीं होती, है ना? जी जी इसमें इसमें तरतीब भी होती है और फौरन भी होता है। यानी फौरन सजदा किया इल्ला इब्लीसा, ठीक है ना? आगे सिवाय क्या है? इसके। मगर या सिवाय इब्लीस के। आगे अब्बा अब्बा इनकार नहीं, अबा किया अब्बा नहीं वस है, अब्बा अबा नहीं है। अबा अबा। अबा हाँ, एक जबर है और एक खड़ी जबर है, तो अबा माजी है ये, ठीक है? जी अबा। जी अलिफ हम्म बा अलिफ बा वाव इसका मैम रूट वर्ड है ना हम्म। अबू नहीं से नहीं, अबू वाला नहीं है, अबू वाला नहीं है रूट वर्ड। इसका अब्बू का रूट वर्ड कैसे हो सकता है? वो तो अलिफ बा, वो तो अब्बू का होता है ना, है ना? ये तो अबा है। तो इसका इनकार की, हाँ मैं बताती हूँ। वस्तकबरा, वस्तक उसने कुब्र मुस्तकबरा किया ना। तो हम्म, और उसने तकबर किया व और काना था मिनल काफरीन काफरीन इनकार करने काफिर से। वालों में हाँ, और वो था मिनल काफिरीन, काफरों में से, ठीक है ना? अब इसकी थोड़ी जी तफसीर करते हैं, पहले ग्रामेटिक कर लेते हैं, ठीक है? वो तो आपको पता ही है ना, वो जो होता है अगर जी नई बात शुरू हो तो वो इस्तिनाफ का होता है। तो यहाँ पे नई बात आई है ना अभी, है ना? अल्लाह ताला सजदा जी करने के लिए कह रहे हैं, तभी तो हमने यहाँ पे रोक दिया था लेसन, ठीक है? जी तो यहाँ पर नई बात है और इसमें आपका वो जो है इस्तिनाफ का है, और का मानी नहीं करेंगे। यहाँ पे और कई मानी आ रहा है, लेकिन मानी तो यही करेंगे। वो के कितने मानी होते हैं? ज्यादा से ज्यादा 3 मानी होते हैं ना। वो का मानी जी कसम का होता है जब आगे इसम मजरूर आए, है ना? है ना? जी जब जी इसम जी मजरूर आ जाए तो वो का मानी क्या होता है? कसम का होता है। और जब वो इस तरह से आ जाए फेल के साथ तो उसका मानी और का होता है। और जब वो के बाद वो मैंने बताया एक जमीर आ जाए, है, जमीर आ जाए तो फिर वो कमानी, वो हालिया होती है, ठीक हालिया है? और उसका तर्जुमा किस में जी करते हैं? हाल में करते हैं। हालांकि हालांकि, जब के, है ना? इस हाल में के, वो तर्जुमा करते हैं। तो यहाँ पे ऐसी कोई बात नहीं है, सिंपल सिंपल इज आ रहा है तो हम इसका मतलब जब करेंगे, लेकिन ये इस्तिनाफ है। वो इस्तिनाफी है क्योंकि नई बात शुरू हुई है। जब और कमानी तो करेंगे लेकिन इस्तिनाफ है, जुमला इस्तिनाफिया बनेगा आपका। तो वो हरफ है, इस जो है आपका जर्फ है, ठीक है? जर्फ ही है ना? जी और मैम इस इससे पहले मैंने जब बताया था एक फेल जो होता है माजूफ होता है, अज़कुरु उज़कुरू। उज़कुरु जी अब अज़कुरू आपके मुंह से भी ना, अब जैसे आप इसको असजुदू बोलें तो बुरा लगेगा ना, तो ऐसे ही जी अज़कुरू भी मैम बुरा लगता उसजुदु है।
अगर जी जी, मिडल में उसजुदु पेश हो गया, शायद, पेश हाँ, आएगा। हाँ, तो जी वहां जी पे भी ऐसा ही है ना, वहां पे भी ऐसा ही है, ओ जुकुरू, वहां भी पेश आ रही है। जकरा या जुकुरू, नसरा यंसुरू से है ना, तो बीच में पेश है तो आप शुरू में पेश लगाएंगे। अच्छा, और जब कुलना कहा हमने, अच्छा इससे पहले उस्क्रू फेल है, उस्क्रू फेल के अंदर ही फाइल है, ठीक है, सही है। और जी। उसके बाद उस्क्रू फेल तो इज क्या बनेगा, इज हमेशा जर्फ क्या बनता है, मुजाफ बनता है। मुजा। जी। अब इसके बाद जो जुमला आएगा वो आपका क्या होगा, मुजाफ इलैह होगा। कहाँ तक जुमला होगा, यहाँ तक होगा, यहाँ तक, ये वो नया आ गया ना, ठीक है, जी वो से नया जुमला स्टार्ट हो जाता है, तो यहाँ तक आपका ये जुमला बनेगा पूरा। और ये जुमला क्या बनेगा, मुजाफ इलैह बनेगा, ठीक है ना। यहाँ तक भी कर सकते हैं, यहाँ तक कर दें, यहाँ तक भी कर सकते हैं, ठीक है। तो मुजाफ ये हो गया, जी। और कुलना फेल हो गया, और फाइल कौन सा सीगा बनता है कुलना, 14वां। कुलना 14वां। 14वां बनता है, ना जमीर वाला 14वां सीगा होता है। और ये फेले माजी है, ठीक है, और ना जमीर इसमें फाइल बन रही है क्योंकि उससे पहले सुकून आ रहा है, ठीक है ना। अब लिल मलाइकती, जब भी काला आता है तो उसके बाद किसने कहा, हमने कहा, ठीक है, किसको कहा, लिल मलाइकती, फरिश्तों को, ठीक है। और फिर उस जुदू, तुम सब सजदा करो, क्या कहा, यहां से क्या शुरू हो जाएगा, मकूल, मकूल कौल भी शुरू हो जाएगा आपका। इस तो मुजाफ बन गया ना, बाकी ये जो कुलना फेल है इसका ये फाइल है, और इसका ये क्या है, मुतालिक है, और ये इसका मकूलुल कौल है, मफूल बनेगा यहाँ से, यहाँ से ये मफूल बनेगा। उस जुदू ली आदमा, आदम के लिए, फसजदू इल्ला इबलीसा, तो सबने सजदा किया, इल्ला इबलीसा, सिवाय इबलीस के। इल्ला के बाद जो इसम आता है उस पे जबर आती है, लेकिन पेश और जेर भी आ सकती है, ठीक है ना। तो वो बात की बात है, अभी ज्यादातर क्या आता है, इल्ला के बाद जो इसम आता है उसके ऊपर जबर आता है, यही दलील देते हैं, ठीक है। जी अच्छा, अब इसमें आपका क्या है, ये आपका उस्जुदू लिआदम फसजदू इल्ला इबलीसा, यहाँ तक क्या हो गया, ये पूरा आपका मकूलुल कौल बन गया। किसका मकूलुल कौल बन गया, काला फेल का। और मकूलुल कौल क्या होता है, मफूल होता है, ये मफूल है किसका, कुलना का। अभी इस उधर ही रहने दें, ठीक है। ये इज मुजाफ है, और ये पूरा कुलना से लेके यहाँ तक जो जुमला आपने बनाया, काला फेल, ना जमीर, फाइल, मुताल्लिक और मफूलन बिही, पूरा जुमला फेलिया बन गया ना। अब ये पूरा जी। जुमला फेलिया इसका मुजाफ इलैह बनेगा, ठीक है। तो ये जर्फ मुजाफ इलैह बन के क्या बन गया, अभी जो उस ग्रुप फेल था उसमें फाइल भी था और फेल भी था, और ये उसका मफूल बन जाएगा। इससे लेके पूरा यहां तक जो भी जुमला आपने बनाया है वो उस गुरु का मफूल बनेगा। कुलना का मफूल क्या बना था, ये मकूलुल कौल बना था। हर फेल का अपना मफूल होता है, ठीक है। जो जो फेल आप देखेंगे उसका अपना अपना मफूल होगा। सजदा का मफूल होगा, सजदा का मफूल होगा। सजदा कौन सा फेल है, लाजिम है या फसजदा मुतद्दी है, सब। मुतद्दी फेल होगा तभी उसका मुत्तदी। मफूल है। हाँ, मुतद्दी फेल, मुतद्दी कहाँ से है, उसने सजदा किया, हाँ, लाजिम हो गया ना ये। लाजिम हो गया। सजदू, उसने उन्होंने। सजदा किया, वो सजदा किया तो नहीं उन्होंने, कहेंगे ना, नहीं है ना। उन्होंने सजदा किया। हाँ, उन्होंने सजदा किया या उसने सजदा किया। तो अब इसने किसको सजदा किया, उसकी तो आदम को। जरूर, बस सजदा किया है ना। सजदा अल्लाह जी अल्लाह को ही किया जाता है, अंडरस्टूड बात है ना। तो जी मफूल जी की जरूरत नहीं है। सजदा एक ऐसा फेल है जो मैं आपको बता रही हूँ कब से, कि सजदा जलसा ये लाजिम फेल होते हैं, जी। ठीक है। तो ये हो गया, सजदा के साथ ली भी आता है, सजदा के साथ ली भी आता है, सजदा किया किसको किया, ये मफूल है, आ- लेकिन ली की वजह से ये क्या बन जाएगा, मजरूर हो जाएगा। तो ये उसको मफूल नहीं बना सकते फिर, क्योंकि सजदा के जी साथ क्या आता है, जैसे काला के साथ बिल्ली आता है ना, इसी तरह सजदा के साथ बिल्ली आता है।
तो फिर हम इसको मफूल नहीं बनाएंगे, जैसे इसको मफूल नहीं बनाया ना, नहीं बनाया ना, मुतालिक बनाया ना, इसी तरह जी इसको भी बिल्कुल। मुतालिक के बनाएंगे। और यहाँ पर क्या है, इल्ला के बाद जो आ रहा है ये भी मफूल थोड़ी बन रहा है, ये मफूल नहीं बन रहा, ये तो बन रहा है मुस्तस्ना। इल्ला के बाद जो आता है मुस्तस्ना होता है। आपको मुस्तस्ना का पता है? जो इल्ला के बाद आता है उसको मुस्तस्ना कहते हैं। इल्ला हरफु इस्तिस्ना होता है, और उसके बाद जो आता है वो मुस्तस्ना होता है। ये आपने आगे हम पढ़ेंगे, जब हम मंसूब पढ़ेंगे ना इसमें, तो उसमें हम पढ़ लेंगे। तो बहरहाल अब ये पूरा क्या हो गया, पूरा जुमला वो के बाद उस्कुरु फेल, उसका फाइल क्या था, उस्कुरु का फाइल क्या है, अंतुम। ठीक है, याद करो तुम सब, हम सब से कहा जा रहा है, हम सब से कहा जा रहा है, याद करो तुम सब। तो उस ग्रुप के अंदर अंतम फाइल हो गई, और इज मुजाफ, और ये पूरा जुमला मुजाफिला बन के, ये मुरक्कब इजाफी बन के क्या बन गया, उस ग्रुप फेल का मफूल। ठीक है, समझ जी आइए। जी समझ आई, उस्ताद, बताए ना, समझ आइए। ये समझ मुजाफ आई। तो इसके बाद मुजाफिला है पूरा जो, अल्हम्दुलिल्लाह। ये मुरक्कब इजाफी बन गया। मुरक्कब इजाफी बन के उस ग्रुप फेल के अंदर फाइल भी था, फेल भी था, तो उसका मफूल बन गया। और ये हमेशा ऐसे ही बनेगा, पीछे उस्कुरु ही होगा, इस मुजाफ ही होगा जब भी आएगा। ठीक है, तो यही इसकी तरकीब होगी। इस क्या बनेगा, मुजाफ, और पूरा जुमला आगे जितना भी लंबा होगा वो उसका मुजाफिला बनेगा। तो जुमले का तो कोई एराब नहीं होता, तो मुजाफिला का क्या एराब होता है फिर? ये तो मुजाफ है, मुजाफिला का क्या एराब होगा? कसरा होती है ना। मजरूर। मजरूर होता है। मजरूर होता है। तो फी महली जर्रिन, ये मुजाफिला बन गया। ठीक है, तो जी मुजाफ और मुजाफिला दोनों मिलके मुरक्कब इजाफी होके या मुजाफ मुजाफिला होके वो उसका क्या बन गए, उस्कुरु फेल का मफूल। मफऊल। मफऊलन फी ही भी कह सकते हैं, क्योंकि जर्फ है ना, इज। ठीक है, तो याद करो वो वक़्त जब कहा हमने, तो जर्फ है ना, तो जर्फ से क्या बनेगा, मफूलन फी ही बनेगा। ठीक है, मफूलन भी ही बनाए, मफूलन बनेगा मफूल। अच्छा, उसके बाद आ गया आपका अबा। अबा, इसका हमजा बा या रूट वर्ड होता है, वो नहीं होता, वो अबू का होता है। हमजा बा या, तीनों पे जबर लगाएं, क्या बन जाएगा, भैया। अबा। अबा बन गया, माजी बन गया अबई। ना। अबा जी या क्या बन गया, या पे जबर है, पीछे जबर है, तो या को अलिफ में चेंज करेंगे। ठीक है, जी या को अलिफ में चेंज करेंगे, लेकिन या को गिराएंगे नहीं। सही है, या को गिराना जी। नहीं, अलिफ में चेंज तो किया है, लेकिन या को भी रखना है। वरना अच्छा। अलिफ को कहाँ डालेंगे, डालना तो बा पे ही है, लेकिन साथ साथ जी। या को भी रखना है। तो ये आपका अबा बन गया। अब इसका मुजारे क्या बनेगा, अबा अब्बा, या बा, आ अभी ना। या अभी बनेगा। या अबी, या अभी। अभी। या अबी बनेगा। और कौन सा बाप बना है, या अबी, यू बनता है ना, या अबी यू बनता है, आखिर में पेश होती है मुजारे का, या अबी यू। तो ये कौन सा फेल बना, दरबा अबा या अबी, यदरिबु। या अबी बताए ना, बाप कौन सा बना, तीन यहाँ पे, तीनों पे जबर थी, यहाँ जेर आ गई है। दरबा माजी, यदरिबु ना नहीं। दरबा यदरिबु, अबा या अबी। ठीक है, अब इसमें भी आपका क्या है, जहां पर या से पहले जेर आ रही है तो इसको तो या अबी पढ़ेंगे, या अबा नहीं पढ़ेंगे, या अबी पढ़ेंगे। तो ये होता है इनकार करना। अच्छा, उसके बाद आपका, इसका फिर मैं आपको अभी थोड़ी देर में दिखाती भी हूँ, इसका कहाँ लिखा हुआ है मेरे पास पूरा। अच्छा, और जब के, एक सेकंड में आपको बता ही देती हूँ, मुझे थोड़ी अनशेयरिंग करनी पड़ेगी मार्कर्स को, फिर मैं बताती हूँ। हम्म, एक सेकंड, आपको साथ साथ मैं बता देती हूँ ना कैसे बना हुआ है।
12. आप लोग तब तक तर्जुमा याद करें, अपने पास भी कुरान रखा करें ना। आयत नंबर 34। मेरे पास लो सिस्टम दिखा रहा है, पता नहीं नेट का मसला है क्या है, यहाँ भी आ गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने आपसे शेयर किया हुआ ना, इसलिए वो नहीं डाउनलोड हो रहा। मैं अभी करती हूँ, एक सेकेंड। शेयरिंग बंद नहीं की थी मैंने। अरे वन। अच्छा, मुझे लगता है हम लोग जूम पे हैं, इसलिए डाउनलोड नहीं हो रहा है शायद। और तो कोई इसमें वजह नहीं है। हाँ, अभी होगा। मैं भी देखती हूँ मैं। 4 हुआ था, 1 नहीं हुआ। बिस्मिल्लाह। नहीं हो रहा। और पारे हो रहे हैं, वो नहीं, पारा 1 नहीं हो रहा। उसको बाद में देखूंगी। मेरे पास डाउनलोड भी था, लेकिन पता नहीं मैंने कहाँ कर दिया। अच्छा, बहरहाल जो मैंने आपको बताया उसी पे रहे हैं अभी। ठीक है। और अबा या अब्बा मैंने बताया, इसको आप डिक्शनरी में भी देख सकते हैं।
جو آپ کا ڈکشنری ہے نا، بھی میں نے شیئر نہیں کیا آپ سے، ایک سیکنڈ. ڈکشنری میں دکھا دیتی ہوں، آپ پرانی ڈکشنری میں دکھا دیتی ہوں. سب سے پہلے کون سا روٹ ورڈ آتا ہے؟ پھر قرآن ڈکشنری میں دیکھنے کا طریقہ کیا ہوتا ہے، ڈکشنری کیسے دیکھتے ہیں، میں آپ کو یہ بھی بتا دیتی ہوں آج ڈکشنری کیسے دیکھتے ہیں. سب سے پہلے حمزہ ہی آتا ہے، تو حمزہ با، اس کے بعد با آتا ہے، تو اس کے بعد پھر ہم دیکھ لیں گے یا کو. ڈکشنری دیکھنے کا طریقہ بتا دیتی ہوں. علم سیکھنے میں نے بہت صبر چاہیے. یہ حمزہ والے حرف آگے اور با پہ جانا ہے، میں بھی شیئر بھی کرتی ہوں. اچھا مجھے یہ بتا دیں، آپ لوگ، آپ کے مائک کھلے ہوئے ہوں گے، آپ لوگ مجھے یہ بتائیے کہ یہاں پہ سجدے کا حکم جو ہے فرشتوں کو دیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے نا؟ میری جی آواز؟ ہاں. لیکن اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ابلیس نے سجدہ نہیں کیا، تو جی ایسے کیوں بول رہے ہیں اللہ تعالیٰ؟ مطلب سارے فرشتوں نے سجدہ کیا، ہاں ہاں. صرف ابلیس نے تک کبر کبر کیا اور تو اس نے کیا انکار کر دیا. تو کیا وہ فرشتوں میں سے تھا؟ تو کیا وہ ہاں میم وہ فرشتوں؟ جنوں جن وہ سے جنوں میں سے جنوں تھا. ہاں وہ جنوں میں سے تھا نا. جی تو لیکن اس نے نا میم عبادت کی تھی ہم اللہ کی اس ہم طرح درجے تک کہ اللہ تعالیٰ نے نا اس کا درجہ ملائکوں تک کر دیا تھا، لیکن وہ تھا جن. ہم. اچھا کہاں ڈکشنری دکھاتی ہوں آپ لوگوں کو. ڈکشنری شیئر ہو گئی نا آپ کو؟ جی مجھے پارا ڈاؤن لوڈ نہیں ہوا، ون پتہ نہیں کیا ہوا ہے اس کو. اچھا یہ دیکھیں، حمزہ با یا میں نے روٹ ورڈ بتایا تھا آپ کو، ٹھیک ہے، نظر آ رہا ہوں ہے؟ باب کون جی سا؟ آ رہا فا ہے. باب ہم غلط کر رہے تھے، باب ہے غلط کر باپ رہے تھے، اس لیے ڈکشنری ضرور دیکھنی آنی چاہیے. ٹھیک ہے، ہمارا روٹ ورڈ جو تھا وہ حمزہ با یا تھا، ٹھیک ہے. تو ہم بالکل آخر میں آ کے دیکھیں گے، حمزہ تو شروع میں ہی آ جاتا ہے، پھر با بھی شروع میں ہی آ جاتا ہے، لیکن یا جو ہوتا ہے ڈکشنری میں سب سے آخر میں آتا ہے نا یا. تو ہوں حمزہ کا سب سے آخری لیٹر جو ہے وہ یا دیکھیں گے، اور پھر یہ با فا سے ہے، اور یہ ابا یا بن گیا، اور یا ابا بن گیا، یا ابا یو بن گیا. یہ تو اصلی حالت ہے نا؟ تو پھر یا جی پہ زبر ہو، پیچھے زبر ہو تو اس کو الف میں چینج کرتے ہیں، تو یہ ہم نے بنا لیا تھا، ابا بنا لیا تھا نا، ہے نا؟ ہوں اور یا ابا جی یہاں پہ غلطی ہو رہی تھی، یا ابی بنا رہے تھے ہم لوگ اس کو، ہے نا؟ دربا بنا رہے تھے. تو یہ کیا ہے؟ یا ابا یو بنے گا، یا ابا یو بنے گا. یہ دیکھیں نا، یا ابا یو، یہ اصلی شکل ہے. اور پھر جب ہم نے اس میں کیا کیا، اس میں ہم نے کیا کیا؟ کچھ بھی نہیں کیا. یا سے پہلے زبر تھی تو وہ اس کو ہم نے کھڑی زبر میں چینج کر دیا. یا سے پہلے زبر تھی تو اس کو الف میں چینج کر دیا، اور یا کو نہیں گراتے، ٹھیک ہے. وہ کو گرا دیتے ہیں، یا کو نہیں گراتے. مثلا دال عین وہ ہے نا ہمارا روٹ ورڈ. اب اس کا جب ہوں ہم بناتے ہیں، دا آ وا، حرف علت سے پہلے زبر ہے، الف میں چینج کرتے ہیں تو ہم وہ کو گرا دیتے ہیں نا. جی وہ جی تو میم تو موجود نہیں ہے نا، الف میں چینج کیا آ لیکن وہ. بناتے ہیں. ہاں لیکن اس میں ہم یا کو نہیں گراتے. حمزہ با یا روٹ ورڈ ہے، یہی والا ناقص ہی بن رہا ہے، پھر ناقص ہے، لیکن اس میں ہم نے کیا کیا؟ گرایا نہیں ہے. تو یہ آپ کا کیا بن گیا؟ ابا یا ابا، ابا ان، ابا ان. ابا ان استعمالی شکل ہے، اصلی شکل بھی یہ ہے دبان یہ. اب یہ ثلاثی مجرد سے ہے، اس لیے کسی وزن پہ نہیں آ رہا. مزید فعل سے اگر مصدر بناتے تو وہ وزن پہ بن جاتا ہے نا، لیکن ثلاثی مجرد کا کسی وزن پہ نہیں بنتا، کوئی خاص ہوتا ہی نہیں ہے. وہ جیسے عربوں نے بنایا ویسے ہی ہم کو یوز کرنا پڑتا ہے. تو اس کا مطلب ہوتا ہے انکار کرنا. ابا یا ابی، ابا ان کا مطلب ہے کیا کرنا؟ انکار کرنا. فسجدو
इल्ला इबलीसा अबा वस्तकबरा, तो उस उन सब ने सजदा किया सिवाय इबलीस के, यानी उसने इनकार किया। बस तकबरा का मतलब होता है, रूट वर्ड क्या होगा, काफ बा रा। बाब कौन सा है, बाब इस्तिफाल, अलिफ सीन ता आ जाए तो बाब इस्तिफाल होता है। और उसने बड़ाई चाही, उसने बड़ा बनना चाह, वो बड़ा तो नहीं था ना, बड़ा तो अकबर तो अल्लाह ही है ना, जी लेकिन जी। जो तकबर करता है वो बड़ा थोड़ी होता है, वो तो छोटों में भी सबसे छोटा होता है, क्योंकि किब्र, उस्ताद किब्र एक बीमारी है ना। जी बोले। उस्ताजा मैंने एक बात कहनी थी, आपने कहा ना इस्तेफाल से है, हम्म। तो इसका ना आप ये भी बता दिया करें कि इसका इसमें क्या पाया जाता है, तकब्बर करने वाला या नहीं, इसमें तकब्बर किया हुआ, तलब का मान ही होता है, तलब का तलब, मान। अच्छा अच्छा, तलब का तलब, मान, हर फेल का एक ये खुसूसियत होती है, ठीक है। अच्छा तलब का, हाँ अबा, जी, ये भी, उसने इनकार किया, अब इसमें तो तलब की नहीं है ना खासियत, इसने इनकार किया। अच्छा अच्छा वस्तकबरा, उसने बड़ा बनना चाहा, चाहने के मानी है, यानी वो बड़ा नहीं था, उसने बड़ा बनना चाहा। तकबर करने वाला सबसे छोटा होता है, आपको पता है, अल्लाह की नजर में राई के जी, दाने जितनी भी उसको उसमें तकबर होगा तो वो जन्नत की खुशबू को नहीं पाएगा। ये जो हम बड़े बड़े बन बैठते हैं ना दुनिया में, बीवी कहती है मैं बड़ी तो शौहर कहता है मैं बड़ा, ये बड़े बड़े काम नहीं आएंगे अल्लाह ताला के सामने। अल्लाह को झुकने वाले लोग पसंद है, इसलिए अल्लाह ताला ने हमें सजदे का हुक्म दिया और जमीन पे सजदे का हुक्म दिया, ऐसे ही नहीं दिया, पीछे हर चीज के अल्लाह के हुक्म की हिकमत है। जब आप अपनी पेशानी जमीन पे रख देते हैं तो आप सबसे ज्यादा आजिजी के मूड में होते हैं। सजदा ऐसी चीज है, और जमीन पे सजदा। अभी तो आप खूबसूरत कालीनों पे खूबसूरत मुसल्ले बिछाते हैं ना, बड़ी बड़ी मस्जिदें बनी हुई हैं, लेकिन पहले सजदा मिट्टी पे ही होता था, लोग जूते पहन के नमाज पढ़ते थे, मस्जिद नबी में कीचड़ होता था, छत से पानी भी बरसता था, तो लोग क्या करते थे, जूतों समेत, और जूतों समेत नमाज पढ़ी जा सकती है, जरूरी नहीं है कि आप पैर नंगे करके पढ़े। और औरत के लिए क्या हुक्म है, औरत का भी बता देती हूँ, मेरी तफसीर लंबी हो जाती है थोड़ी। औरत के लिए आप लोगों को बहुत काम आएगी ये बात, कि औरत को ये उस मुस्तहब है कि उसके पैर भी ढके हों। आप पैर कैसे ढकेंगे, हर या दफा आप वुजू करके, क्या उसमें आप पहनेंगे मोजे सॉक्स? पहन, आप में से मोजे कौन पहन ले। आप में से कौन कौन मोजे पहन के नमाज पढ़ता है, मैं बताइए। पढ़ती हूँ उस्ताद। पढ़ते हैं ना, तो ये जी। मुस्तहब है, यानी रुख्सत तो है थोड़ी बहुत कि आपके पास मोजे नहीं है या कुछ नहीं है तो आप नमाज पढ़ लें, लेकिन फिर भी हम ये कर सकते हैं, जैसे मैं क्या करती हूँ, लंबा अबाया है मेरे पास, ठीक है, लंबा, मेरे पैर उसमें छुप जाते हैं, मैंने जानबूझ के लंबा लिया हुआ है नमाज के लिए, और वो बिल्कुल ऐसे है कि मैं कपड़ों के ऊपर ही पहन लेती हूँ, यानी इसमें कोई बटन वटन नहीं लगे हुए, ठीक है। अब उसको मैं पहनती हूँ, मेरे पैर पूरे बिल्कुल छुप जाते हैं, वो इतना उसका गहरा हुआ है कि उसमें मेरे कपड़े नीचे वाले नजर भी नहीं आते। तो उसमें ये होता है कि फिर आप आराम से अपनी नमाज पढ़ लें, पैर आपके ढके होते हैं। वरना हर दफा हर बंदा नहीं, बाज लोगों को पाँव में बीमारी होती है कोई, है ना, तो वो नहीं पहन सकते ना, फिर हर दफा तो नहीं, वुजू गीले हो जाते हैं पैर, फिर आप पहनेंगे फंगस हो जाएगी। तो आप बेहतर यही है कि आप एक अबाया रखें जो कि लंबा हो, कोई भी कोट टाइप चीज हो आपकी जो लंबी हो पैरों तक हो और आपके पैर भी ढक जाए, सही है। तो उसमें ये, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह, जी मैम, बोलिए। तो ये अगर मतलब अगर जैसे खाली औरतें नमाज पढ़ी हैं या खाली औरत तो मर्दों के सामने सॉक्स वगैरह यानी पाँव ढकना लाजमी है या नहीं नहीं, हर ये दफा हर नमाज में। अच्छा, हाँ, पता अगर है, औरत अकेली भी आपको तो नमाज ठीक पढ़े लगा होगा तब ना, भी? कि हमारे यहाँ नहीं है ना, तो मैं, मुझे भी नहीं पता था, जब मैं मस्जिद में जाती थी मैं देखती थी सब औरतों ने सॉक्स पहने हुए हैं, तो मैं कहती थी कितनी पागल हैं, अल्लाह ताला ने तो कोई हुक्म नहीं दिया सॉक्स का, है ना, तो ये सॉक्स पहनती हैं, अल्लाह ताला ने तो सिर्फ अपने हाथों और चेहरों को दिखाने का, और वही है ना कि दो चीजों का पर्दा है ना औरत का, एक उसके हाथ नजर आ सकते हैं, एक उसका चेहरा भी नजर आ सकता है, नमाज के दौरान, खास तौर पे तवाफ के दौरान चेहरा नहीं ढकना होता। और वैसे भी जो है ना, जो हम नकाब पहनते हैं वो तो मुस्तहब होता है इसलिए पहनते हैं ना। नकाब का इस्लाम में इतना हुक्म नहीं है जितना कि आपका किस चीज का हुक्म है, आपकी ओढ़नियों का हुक्म है, सर पे सर कवर करने का हुक्म है, वो तो घरों में भी हुक्म है कि घर में कोई ऐसा है तब भी आप अपनी ओढ़नी को रखें, बच्चे बड़े हो गए हैं या कुछ इस तरह है तो आप ऐसे नहीं फिर सकते, ठीक है। तो मैं नमाज के बारे में बात कर रही थी, तो सिजदा करते हुए फिर आप कोशिश करें ना, कोई इतने आपके पास अबाए होंगे, एक अबाया नमाज के लिए रख लें, टांग दे, और उसमें आपके पैर कवर हो जाते हैं,
अबाए आजकल लंबे ही आ रहे हैं, छोटे नहीं आ रहे, तो उसमें आपके पैर कवर हो जाते हैं। तो नहीं तो ले लें, खरीद लें, सही है, तो उससे आपके कवर हो जाएंगे, आपको कुछ सॉक्स की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो बिल्कुल भी नजर नहीं आते। मैंने बहुत कोशिश की, मैंने बैठ के भी देखने की कोशिश की है, पैर नजर नहीं आते, क्योंकि अबाए इतने खुले होते हैं ना कि वो सब कवर कर लेते हैं आपको। तो ये एक तरीका है। बाकी सॉक्स तो मैं नहीं पहन सकती, सॉक्स मुझे पहनने की सिर्फ मतलब पहनती हूँ जब मैं बाहर निकलती हूँ, सर्दी होती है, और वो भी गर्मियों में कोशिश करती हूँ मैं ना पहनूं, ठीक है। सर्दियों में मैं कोशिश करती हूँ, और जब मैं जॉगर्स वगैरह पहनती हूँ वॉक के लिए, तब मैं सॉक्स पहनती हूँ, पसीना आता है ना, तो वरना मैं नहीं पहनती सॉक्स। घर में तो मुझे बिल्कुल भी आदत नहीं। तो उसका मैंने यही हल निकाला है कि मैं उसको करूँ, ठीक है। तो कोशिश करें आप लोग भी, और उससे आपके कहते हैं नमाज में खुशू आता है, जब आप चीजें पूरी करते हैं ना। नमाज में क्या है, अल्लाह ताला ने फरमाया जीनत इख्तियार करो। अब जीनत का मतलब ये नहीं कि आप शादियों वाले कपड़े पहन लें। जीनत का मतलब ये है कि जो कवर्ड हो, जो आपको कवर कर ले, जो जिसमें आपके पूरा सदर आ जाए, जिसमें उसमें आपके हाथ खुले रह सकते हैं, कोहनियों से आगे आगे आपका चेहरा खुला रह सकता है, सर का बाल एक भी नजर नहीं आना चाहिए। बाज औरतें नमाज पढ़ती हैं, बाल नजर आ रहे होते हैं, तवाफ कर रही होती हैं, शर्म आती है हम लोगों को कि देखो तवाफ में मिस के वो होता है। तो बाज औरतें जो नहीं हिजाब पहनती उनको आदत नहीं होती, फिर उनके हिजाब करती भी हैं तो दुपट्टा पीछे चला जाता है, और दुपट्टे इस तरह के होते हैं कि वो सिल्की होते हैं। और जीनत का मतलब ये नहीं, जीनत का मतलब है कि आपके सतर वाले से छुपे हुए हो। नमाज में सतर क्या है औरत का? वैसे तो जो सतर है, नमाज में ये है कि उसके हाथ और पाँव जो है, हाथ और मुंह खुला रहेगा, बाकी सारा कवर होगा। ठीक है, समझ आ गई। तो अबा का मतलब था, और वैसे लिबास को लंबा पहनना बुरी बात है कि आपका लिबास घिसट रहा और आप जा रही हैं। जैसे दुल्हनों का आप देखें पीछे कितने लंबे गज उठा उठा के चल रहे होते हैं, ये इस्लाम का शेवा नहीं है। औरत के घुटने भी नजर नहीं आने चाहिए, उनका सतर है, सही है। ऐसे पजामे ना पहने जैसे आजकल फैशन में आ गए हैं कि जब आप नमाज पढ़ते तो आधी टांग ही नंगी हो जाती है। तो इस तरह का ना करें प्लीज। आप अपने लिबास का नमाज के टाइम जीनत इख्तियार करें, बापर्दा लिबास पहने, एक अबाया रखें, उससे नमाज पढ़ें। सारे मसलों का एक ही हल है, वो पाक भी होता है, साफ भी होता है, उसमें खुशबू भी आता है। काले रंग का बगैर काम वाला सिंपल सा अबाया रख लें, ठीक है, और उसमें आप नमाज पढ़। फिर उसके अलावा अगर अबाया नहीं है तो कोई कोट टाइप लंबी चीज हो सकती है आपके पास, वो पहन लिया करें। और उसमें ये है कि उसको धोने का भी फिर इत्मीम किया करें, ये ना हो कि उसमें से फिर समय स्मेल आ रही हो। और नमाज पढ़ते हुए आप थोड़ी बहुत खुशबू, अगर मस्जिद नहीं जा रहे तो थोड़ी बहुत खुशबू लगा के नमाज पढ़ सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है, ठीक है। तो घर में तो औरतें खुशबू लगा सकती हैं ना, जब बाहर निकलें तो फिर वो औरत के लिए जो है ना, वो जिना के बराबर हो जाता है। अगर किसी मर्द के खुशबू उड़ी और किसी मर्द के उसमें चली गई कानों में, तो वो जिना के बराबर हो जाता है, ठीक है। तो ये मैं आपको ऐसे ही नहीं बता रही, ऐसे ही नहीं बता रही मैं, ये एक एक चीज ऑथेंटिक बता रही हूँ मैं, आप इसमें कोई भी लाग लिबट नहीं है, और ये सब हम कर सकते हैं। औरतें ईद पढ़नी जाती हैं तो पूरी साइंस बैठ के, सही नहीं है ना वो, मर्दों की नजर पड़ रही है और कोई वो भी नहीं है। बहरहाल आप लोग तो नहीं करते होंगे मुझे उम्मीद है, लेकिन जो करते हैं उनको फिर समझ जाना चाहिए कि ये गलत है। तो जब कहा हमने फरिश्तों से तुम सब सजदा करो, अब इसमें जो मैंने बात पूछी थी इबलीस के बारे में, तो इबलीस इनमें उठता बैठता था अपनी इबादत की वजह से। वो फरिश्तों में था, जिन्नों में से, लेकिन वहां पे अबूल जिन था, अबुल जिन्नों का बाप था ये, लेकिन वो अपनी इबादत की वजह से वो फरिश्तों के साथ। तो इसको भी हुक्म हुआ था। इसकी यहाँ पे तो कोई ऐसा हमें जिक्र नहीं मिलता कि इसको, दलील नहीं मिलती कि उसको भी सजदे का कहा गया है। दलील मिलती है? हमें नहीं मिलती, हमें नहीं दलील मिल रही यहाँ पे। यहाँ पे तो अल्लाह ने फरिश्तों से कहा कि आदम को सजदा करें, पर उन्होंने सजदा किया, मगर इबलीस नहीं। इसका मतलब है या तो इबलीस का हुक्म ही नहीं, इबलीस को हुक्म ही नहीं दिया गया सजदे का, या फिर इबलीस जो था वो फरिश्तों में से था। दोनों में से एक बात हो सकती है ना, कि या तो वो फरिश्ता था, फरिश्तों के साथ ही उसको भी हुक्म हुआ, या फिर ये है कि वो क्या था, उसको हुक्म ही नहीं हुआ। तो इसकी दलील हमें सूरतुल आराफ की आयत नंबर 12 से मिलती है, और इसकी इसकी दलील हमें सूरतुल कहफ जो जुम्मे को पढ़ते हैं ना, आज पढ़िएगा, उसमें भी इबलीस का जिक्र आता है ना। वकाना मिनल जी काफिरीन, वहां पे भी आता है ना कि वो काफरों में से था। वो वाली आयत आज आपने सूरह पढ़ी या सूरतुल कहफ खोल के देखना, उसके अंदर वो इसका जिक्र आता है कि इसको अल्लाह ताला ने सजदे का हुक्म दिया था।
لیکن اس نے سجدے کا کیوں سورۃ الاعراف کی آیت جو ہے اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما منعکا، کیا مطلب ہوگا؟ وما منعکا، منع کیا تجھ کو، کس چیز نے منع کیا تجھ کو؟ منع، اللہ کے نہ، ان پلس لا، کہ نہ تو سجدہ کرے، اللہ تسجدو، کہ نہ تو سجدہ کرے۔ اب یہ شیطان کو ہی کہا جا رہا ہے نا، کس چیز نے منع کیا تجھ کو کہ نہ تو سجدہ کرے؟ از امرتو کا، کل ہم نے امرتو پڑھا تھا نا، از امرتو کا، جب میں نے حکم دیا تجھ کو، امرتو کا، امرتو کون سا فعل ہے؟ امرتو، میں نے حکم دیا، امرتو ماضی ہے، نمبر 13 13 سے، 13 سی کا ہے نا، میں 13 نے ہاں، میں نے حکم، انا والا ماضی ہے یا مضارع ہے؟ ماضی، ماضی۔ یہاں پہ تا پہ پیش آ رہی ہے نا، اور یہ حمزہ جو ہے یہ انا کا حمزہ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اس انا کے حمزے سے کوئی یہ نہ سمجھے کہ یہ مضارع ہے، ٹھیک ہے؟ یہ تو روٹ ورڈ کا حمزہ ہے نا، حمزہ میم را، صحیح ہے؟ تو یہ امر تو سے پتہ چل رہا ہے کہ انا ضمیر ہے اس میں، اور یہ ماضی ہے، جب میں نے حکم دیا تجھ کو، ٹھیک ہے؟ تو وما منع کا اللہ تسجدو، کہ نہ تو سجدہ کرے، زمرتو کا، جب میں نے تجھے حکم دیا۔ تو یہ آپ دیکھیے گا سورۃ الاعراف کی 12 نمبر آیت ہے۔ تو یہاں پہ تو صاف اللہ تعالیٰ شیطان کو کہہ رہے ہیں کہ کس چیز نے تجھے روکا کہ تو نہ سجدہ کرے جب میں نے تجھے حکم دیا؟ یہاں سے نہیں پتہ چل رہا، لیکن یہاں سے پتہ چل رہا ہے سورۃ الاعراف آیت نمبر 12۔ پھر سورۃ الکہف کی آیت جو ہے وہ میں نے بتائی ہے، مجھے نمبر نہیں یاد، لیکن اس میں آج آپ پڑھیے گا یا آپ نے پڑھی ہوگی، تو اس میں آپ نیکسٹ ٹائم پڑھیں یا دیکھیں تو اس میں دیکھیں تو وہاں شیطان کا ذکر آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو سجدے کا حکم دیا۔ کسی کو یاد آئے؟ سورۃ الکہف تو رٹی ہوتی ہے نا آپ لوگوں کو، بعض دفعہ پڑھ پڑھ کے اتنی رٹی ہوتی ہے، تو وہاں پہ بھی ذکر آتا ہے۔ تو 2 ثبوت ہو گئے ہمارے پاس، تو یعنی اس کو بھی حکم تھا، لیکن اس نے کیا کیا؟ اب شیطان کی طرف ہی ہوا ضمیر جا رہی ہے نا، اس چیز سے پتہ چل رہا ہے، فرشتوں کی طرف تھوڑی جا رہی ہے، تو اس کا مطلب ہے شیطان کو بھی حکم ہوا تھا، یہاں سے بھی ثابت ہو رہا ہے شیطان کو بھی حکم ہوا تھا، اس نے انکار کیا اور اس نے تکبر کیا۔ یہ کون سا فعل ہے یہ والا؟ ماضی یا مضارع ہے؟ استقبارہ، ماضی ماضی ہے، کہاں سے ماضی پتہ ماضی ہے، چل رہا ہے؟ کہاں سے پتہ چل رہا ہے ماضی ہے؟ ماضی استکبرا یستکبیرو نہیں، یہاں سائن یہاں زبر سے پتہ، زبر، جی، زبر سے پتہ چل رہا ہے، جب تک زبر آئے گا آخر میں پہلے صیغے پہ تب تک وہ ماضی ہوگا، جیسے ہی اچھا وہ پیش ہوگا وہ مضارع بن جائے گا، ٹھیک ہے؟ تو یہ جی وستکبرا وکان، اب یہ کیا ہوگا؟ ابا وستکبرا، یہ نیا جملہ ہے، یہاں پہ آپ کی پچھلی بات ختم ہو گئی تھی، ٹھیک ہے؟ وہ جو ہم نے مقول القول بنایا تھا وہ یہاں سے لے کے یہاں تک بنایا تھا، تو وہ مفعول بن گیا قلنا فعل کا، کالا فعل کا ہی مقول القول ہوتا ہے، اسکرو کا نہیں ہوتا، اسکرو کا مفعول ہوتا ہے، تو وہ پھر ہم اس مضاف اور یہ سارا ملا کے اس کا مفعول بنا دیں گے۔ اچھا، ابا جو ہے یہ نیا فعل ہے اور اس میں ہوا ضمیر فاعل ہے، وستکبرا یعنی اس نے پہلے انکار کیا اور اس کے بعد اس نے تکبر کیا، یہ بات ہے۔ وکان ہو سکتا ہے پہلے، دیکھیں اب اس میں ترتیب نہیں ہے نا، اس میں ترتیب نہیں ہے واو میں، تو ہو سکتا ہے پہلے تکبر کیا بعد میں انکار کیا ہو، ایسے ہی ہوتا ہے نا، تکبر انسان کے اندر ہوتا ہے، کفر ہوتا ہے تبھی تو وہ انکار کرتا ہے نا، تو واو والے جملے میں ترتیب نہیں ہوتی، کوئی چیز پہلے ہے آخر میں ہے اس کا، جیسے ہم کہتے ہیں نا جا حامدن خالدن وزیدن، ہے نا؟ تو اب ان میں سے ہو سکتا ہے زید سب سے پہلے آیا لیکن اس کا نام ہم نے سب سے آخر میں لے لیا، ہے نا؟ تو اس میں ترتیب نہیں ہوتی واو میں، بس سارے آئے، ٹھیک ہے؟ تو یہی حال ہے یہاں پہ، وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ، اور وہ تھا، کھانا جو ہوتا ہے نا، کانا یہ فعل ناقص ہوتا ہے، جو فعل ناقص ہے، جی، اچھا اس کا اسم ہوتا ہے اور خبر ہوتی ہے، اس کا فاعل اور مفعول نہیں ہوتا، جی، اس کا اسم ہوتا ہے اور اس کی خبر ہوتی ہے، جیسے لیسا کا اسم ہوتا ہے، لیسا کی خبر ہوتی ہے، اور اسی طرح اور بھی ماں کا اسم ہوتا ہے، ماں کی خبر ہوتی ہے، انا کا اسم ہوتا ہے، انا کی خبر ہوتی ہے، اسی طرح کانا کا بھی اسم ہوتا ہے اور کانا کی بھی خبر ہوتی ہے، یعنی کانا کس کے اوپر آتا ہے؟ جملہ اسمیہ پہ آتا ہے، جملہ اسمیہ
یعنی یہاں پہ اگر آپ ہو لگائیں، ہوا لگائیں، تو یہ جملہ اسمی بنے گا، ہوا من الکافرین. تو ہوا کی ضمیر کہاں جا رہی ہے؟ شیطان ابلیس کی طرف جا رہی ہے. جی ہوا من الکافرین. تو جب اس کے اوپر کانا داخل ہوا ماضی کا معنی کرنے کے لیے، ہوا ہوا تو جملہ اسمی ہے نا، ہمیں ماضی میں ترجمہ کرنا ہے، تو ہم نے کانا لگایا تو پھر یہ کانا کا اسم بن گیا اور یہ کانا کی خبر بن گئی. جو مبتدا تھا وہ کانا کا اسم بن گیا اور یہ والا جملہ کانا کی خبر بن گئی. سمجھ جی آئیے؟ جیسے انا لگاتے ہیں تو ہوا کیا ہو جاتی ہے؟ وہ انا کا اسم بن جاتا ہے، yes. اور انا ہو جاتا ہے، ضمیر چینج ہو جاتی ہے کیونکہ انا کا اسم منصوب ہوتا ہے، تو ہوا سے وہ ہو جاتی ہے، انا ہو جاتی ہے، ہوا جو ہوتی ہے جو مبتدا ہوتی ہے. اور کانا جو ہوتا ہے وہ اپنے اسم پہ تو کوئی اثر ہی نہیں کرتا، تو وہ ہوا ہی رہا. ٹھیک ہے؟ ہوا جی چینج ہی نہیں ہوا کیونکہ کانا جو ہوتا ہے اپنے اسم پہ کوئی اثر نہیں کرتا، وہ خبر پہ اثر کرتا ہے، خبر کو منسوب کرتا ہے. ٹھیک ہے؟ تو یہ خبر جو ہے نا، دیکھنے میں تو یہ مرکب جاری لگ رہی ہے لیکن فی محلی نصب ہے، کیونکہ کانا کا اسم جو کانا کی خبر جو ہوتی ہے وہ منسوب ہوتی ہے. تو یہ دیکھنے میں مرکب جاری لگ رہا ہے لیکن ہے یہ منسوب، کیونکہ کانا کی خبر ہے نا، کانا کی خبر منسوب ہوتی ہے. تو فی ملی نصب، یہ کانا کی خبر بن گئی، ہوا کانا کا اسم بن گیا، اور یہ آیت کمپلیٹ ہو گئی. اور کافروں میں سے ہو گیا، ہو گیا بھی کہہ سکتے ہیں، اور وہ کافروں میں سے تھا، یعنی اس نے اپنے دل میں کفر کو چھپایا ہوا تھا. اس کو پتا تھا شروع سے، جب فرشتوں کو حکم کہ اللہ تعالیٰ نے پوچھا تھا نا، انی جاعل فی الارض خلیفہ، قالوا اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک دماء، جس طرح کی آیت جو ہم نے پڑھی ہے نا. تو وہاں پہ یہ بھی تو سن رہا تھا نا، ابلیس بھی تو سن رہا تھا نا. تو ابلیس نے اپنا کفر دل میں چھپا لیا تھا، فرشتوں نے تو اپنا کفر بتا دیا نا، انہوں نے تو باہر نکال دیا. انہوں نے کہا اللہ تعالیٰ تو ایسے بندے کو بنائے گا جو زمین میں کیا کرے گا؟ فساد کرے گا، خون فساد بہائے گا. کریں. انہوں نے تو اپنا بتا دیا، لیکن اس نے چونکہ یہ اس کے دل میں، اس نے دل میں چھپا لیا. اور کب اس نے ظاہر کیا؟ جب سجدے کا حکم ہوا تو وہ کفر اس کا باہر آ گیا. اب یہاں پہ ترجمہ تو لکھا ہے وہ کافروں میں سے ہو گیا. ٹھیک ہے؟ اور یہاں اس کا اصل مطلب کیا ہے کہ وہ وکان من الکافرین کا مطلب ہے وہ کفر کرنے والوں میں سے تھا. کافر جو ہوتا ہے نا، کفر کرنے والا ہوتا ہے. ٹھیک ہے؟ تو وہ کفر کرنے والوں میں سے تھا، یعنی اس کے اندر کفر چھپا ہوا تھا، چھپایا ہوا تھا. جس طرح اس نے اپنا استکبار بھی چھپایا ہوا تھا، اللہ کی نظر میں بڑا. اللہ کو تو سب پتا تھا نا، یہ تو ٹیسٹ تھا. اللہ تعالیٰ سامنے لانا چاہ رہے تھے. اللہ تعالیٰ جو بھی چیز لاتے ہیں نا، ٹیسٹ ہمارے اوپر آتا ہے. جیسے شیطان پہ بھی ٹیسٹ آ گیا، تو کیا اللہ تعالیٰ کو پتا نہیں تھا کہ یہ کرے گا؟ سب پتا تھا نا اللہ تعالیٰ کو. اس تکبر بھی کرے گا، اس کا تکبر بھی ہے، یہ کفر بھی کرے گا، یہ سجدہ بھی نہیں کرے گا. لیکن اللہ تعالیٰ دوسروں کے اوپر حجت قائم کرنا چاہتے ہیں کہ دیکھو یہ بندہ ایسا ہے، یہ بندہ ایسا ہے، یہ تمہارا دوست نہیں ہے، یہ تمہارا دشمن ہے. ٹھیک ہے؟ تو کبھی بھی کسی آزمائش سے گھبرایا نہ کریں، اس میں خیر ہوتی ہے. مانگا نہ کریں، لیکن اللہ تعالیٰ کو کسی آزمائش میں ڈالتے ہیں نا، تو اس میں پھر وہ کیا ہوتا ہے، کھرا کھوٹا الگ ہو جاتا ہے. جو آپ کے دوست ہوتے ہیں وہ آپ کے ساتھ آ جاتے ہیں، اور جو دشمن ہوتے ہیں وہ کنی کترا جاتے ہیں. سمجھ آئیے؟ تو اب اس نے بھی کنی کترا لی، چلا گیا. یہ پتہ لگ گیا کہ یہ جو ہے فرشتوں نے تو فوراً سجدہ کر لیا. تو یہ بات سمجھ میں آ گئی. چلیں ٹھیک ہے. وَقُلْنَا، اور ہم نے کہا، یا آدم. یا کیا ہے؟ ابھی قلنا تو ہم نے پڑھ لیا اوپر بھی، ٹھیک ہے، اس کو دہرائیں گے نہیں. یا آدم کیا ہے؟ کیا حرف حرف ندا ندا ہے؟ ہے. حرف آدم ندا اور منادا. منادا. اس کو کیسے پڑھیں گے؟ یا آدم اسکن. کنو. نہیں ہے، اس کو الگ ترجمہ کرنا ہے، اس کو الگ پڑھنا ہے، اس کو الگ پڑھنا ہے. اسکن اسکن. پڑھیں گے. اسکن بنے اسکن. اسکنو. ہاں. اسکنو کہاں ہے مجھے بتائیں؟ اسکن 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 پڑھیں گے. اب اسکنو. اسکن کیا ہے بتائیں؟ کون سا فعل ہے یہ؟ سکونت اختیار. ہاں، اختیار پہلے کرو. امر ہے میم. پہلے امر ہے، ٹھیک ہے نا. سکنا جی یسکنو. یسکنو، سکنا یسکنو. جب ماضی میں 3 حرف ہوتے ہیں تو مضارع میں زبر آتی ہے. سکنا 3 ہی حرف ہیں، ٹھیک ہے. اب یسکنو ہوگا. اب یسکنو سے آپ نے بنانا ہے امر. یسکنو بنائے، امر بنائے، لاسٹ والے کو ساکن سب کچھ کرنا ہے، اور آخر شروع سے یہ سب گرا دینا ہے.
اور پھر آپ نے حمزہ لگانا ہے، حمزہ کے اوپر یہ پیش لگانی، اسکن بن جائے گا. سکونت اختیار کرو آدم علیہ السلام. اس کا فائل کیا بنے گا اسکن کا؟ انت. انتا. پہلے سیکھا میں انتا ہی ہوتا ہے. یہ 13واں سیگا، یہ 7واں سیگا ہوتا ہے. 7ویں، 13ویں اور 14ویں میں فائل اندر ہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، باہر نہیں ہوتا، ساتھ بھی نہیں لگا ہوتا، اندر ہوتا ہے. تو اس میں انتا ضمیر اسکن کے اندر ہی ہے، ٹھیک ہے. یہ 7واں سیگا ہے. اسکن، تم رہو. انتا دوبارہ سے آ گیا، اس میں بھی انتا آ گیا اور پھر یہ بھی انتا آ گیا. اب یہ کیوں ایسا کیوں ہوا ہے؟ یہاں تو فائل آ گیا تھا انتا، تو پھر یہ کیوں آیا ہے؟ ایمفیسس کے لیے. جی. تم رہو، رہو تم اور تمہاری بیوی. رہو تم، ٹھہرو تم، سکونت اختیار کرو تم اور تمہاری بیوی. دوبارہ سے انتا آیا. یہاں بھی انتا تھا تو یہ تاکید کے لیے ہوتا ہے، ڈبل ضمیر آ جاتی ہے. وَزَوْجُ کا، اور تمہاری بیوی. کہاں رہو؟ الجنتا. اب جنت میں داخل ہو سکتے ہیں نا فزیکلی، ہے نا؟ جی. تو اب کیا کریں گے؟ جب یہاں پہ فزیکلی داخل ہوتے ہیں وہاں کیا کرتے ہیں؟ فی نہیں فی لگاتے. نہیں لگاتے. تین، اور 3 فعلوں کے ساتھ نہیں لگاتے، ہر ایک کے ساتھ نہیں، صرف 3 فعلوں کے ساتھ. دخلا، سکنا، اور ایک اور فعل کیا ہے؟ نزلہ. نظر. یہ تین فعلوں کے ساتھ آپ فی نہیں لگائیں گے جب آگے کوئی ایسی چیز ہوگی جس میں فزیکلی داخل ہوا جا سکتا ہے. لیکن کوئی ایسی چیز ہے جس میں فزیکلی نہیں جا سکتے، جیسی عبادی ہے، میرے بندے، میرے بندوں میں، تو وہاں پہ فی لگے گا کیونکہ عباد میں فزیکلی نہیں داخل ہوا جا سکتا. فی قلوبی. فی کل، ہاں قلوبکم. ہاں، تو فی قلوبکم، تو اس میں بھی کیا ہوگا؟ آپ کا فی قلوب میں لگے. بھی داخل نہیں ہو، تو وہاں فی لگائیں گے. وَكُلَا مِنْهَا، اور تم دونوں کھاؤ. کل، کلا، کون سا فعل ہے یہ؟ کل، امر کلا ہے. امر ہے. پہلے امر. ہاں، اور لڑکی کو کہیں کہ تم کھاؤ تو پھر کیا ہوگا؟ کلی. ہاں، کلی. ہاں، سورہ مریم میں مریم علیہ السلام کو کہا گیا وَكُلِي وَتَقْرَئِي، اور اپنی آنکھوں کو ٹھنڈا کرو، ٹھیک ہے. وَكُلِي، کھاؤ. منہا، اس سے، کس سے؟ جنت سے. رغدن، رغدن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ فراغت. فراغت سے، یعنی جی بھر کے، اب جتنا کھا سکتے ہو، ابنڈنٹلی. ہے سو، جہاں سے بھی، یعنی جنت میں جس جگہ سے کھاؤ، چاہے تم کھاؤ، جو پھل چاہے کھاؤ، ٹھیک ہے. ہر چیز تمہارے لیے کھلی ہے، جیسے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا نا کہ یہ 4 چیزیں حرام ہے اور باقی سب حلال ہے. بتایا نا اللہ نے، گنتی کر کے بتا دیے یہ 4-5 چیزیں تمہارے لیے حرام ہے، باقی سب حلال ہے. اسی طرح ان کو بھی کہا کہ ایک چیز جو ہے وہ تم نے نہیں کھانی، وہ حرام ہے، اور باقی سب حلال ہے. وَكُلَا، اور تم دونوں کھاؤ. مذکر کے لیے آ رہا ہے. مذکر کے لیے کیوں آ رہا ہے؟ ایک تو بیوی تھی ان کی، تو دونوں کے لیے تو نہیں، اس صیغہ جو مذکر اور مؤنث ہوں گے تو مذکر کا ہی لگے گا مذکر نا. کا ہی استعمال ہوگا نا، ٹھیک ہے. جی. وَكُلَا مِنْهَا، اس سے، رغدن، جی بھر کے، فراغت سے، ٹھیک ہے. جہاں سے، حیثو کیا ہے؟ ظرف ہے. جہاں سے بھی تم چاہو. شاء سے شئتما بن گیا، ٹھیک ہے نا. تو بنا، ٹھیک ہے، اور پھر ماں آگے، نہیں سوری، شی بنا اور تما جو ضمیر آگے. جہاں سے تم دونوں چاہو. تما کس کے لیے ہوتی ہے؟ انتما ہوتی ہے، لیکن انتما پوری تو نہیں لکھی جاتی نا، تما لکھی جاتی ہے. تو تما، تم دونوں چاہو. شاہ کا مطلب چاہنا ہوتا ہے. ولا تقربا، اور نہ تم کیا کرو؟ قریب تقربا. جاؤ. یہ اسم ہے یا فعل ہے؟ تقربا، قریب مت میم جاؤ. فیل ہے نا. یہ فعل ہے. اس کا نون نہیں گرا ہوا، جی. نہیں، نون گرا ہوا ہے، گرا ہوا ہے. گرا ہوا ہے. تقربانی ہوتا ہے نا، میم لا. لا، ہاں، لا لا ناہیہ میں کی نے، وجہ سے. لا سے گرا، اللہ کی اللہ کو وجہ جس سے. میں، ٹھیک ہے. ماضی میں جو ہے نون نہیں آتا، مضارع میں آتا ہے، تو یہ مضارع ہے نا، تو اس میں جی. نون آتا ہے. ماضی میں نہیں آتا. ماضی میں کیا ہوتا ہے؟ کروبا، کروبا، ہے نا.
تو وہ اس میں نہیں ہوتا نون، ماضی کی گردان میں کہیں پہ نون نہیں آتا. تو اس میں اگر ہوگا تو دربا دربا، دو کے لیے دربا دربو، تو اس میں نون نہیں ہے. میں ماضی کی طرف چلی گئی تھی. ولا تقربا حاضی شجرتا، اب یہ کیا بنے گا؟ اور نہ تم دونوں قریب جانا حاضی، یہ کیا بنے گا؟ اشارہ. وقت بے اشاری. مکتوب اشاری. وہ تو نظر آ رہا ہے نا. اب آگے بڑے جملے میں کیا بنے گا؟ حاضی شجرتی مفعول بنے گا نا میم. مفعول بنے گا. اور کہاں سے پتہ چل رہا ہے مفعول بنے گا؟ یہ تا پر جو شجرتا کی یہ زبر ہے. سے. شجرت. ہاں ہاں، شجرت. اگر اس پہ پیش ہوتی تو یہ فائل بنتا، اس پہ زبر ہے تو جی یہ آپ کا. مفعول بن رہا ہے. اگر یہاں پہ زیر ہوتی تو یہ بھی مجرور ہوتا. ٹھیک ہے، پہلے یہ مجرور یا منصوب ہوتا ہے پھر یہ ہوتا ہے. لیکن اس بیچارے پہ تو شو نہیں ہو سکتا نا، حاضہ ہو یا حاضی ہو یا ہاؤلائی ہو، تو وہ جیسے ہیں مبنی ہوتے ہیں. تو بلا نہ تم دونوں قریب جانا حاضی شجرتا. اب یہ کون سا درخت تھا؟ یہ نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا نہ اللہ نے بتایا. کچھ کہتے ہیں یہ گیہوں کا پودا تھا، جو ویٹ ہوتی ہے نا اس کا پودا تھا. لیکن یہ مفروضے ہیں سب، ٹھیک ہے نا. یہ سب لوگوں کی بنائی ہوئی باتیں ہیں. اللہ تعالیٰ نے، کیونکہ اس کی ضرورت ہی نہیں ہے نا. اس کی ضرورت کیا ہے بتانے کی؟ اس کو اوپن چھوڑ دیا گیا نا. یعنی اللہ تعالیٰ نے جیسے آپ کچھ چیزیں حرام کی ہیں نا آپ کے اوپر، تو یہ درخت بھی حرام تھا نا ان کے اوپر. تو ٹیسٹ کے لیے تھا یہ. جیسے ٹیسٹ. ہمارے لیے کچھ چیزیں حرام کر دی گئی ہیں، وہ ہمارا ٹیسٹ ہے نا کہ ہم ان کے قریب جاتے ہیں یا نہیں جاتے. اور زیادہ انسان کی سائیکی کیا ہے کہ وہ حرام کی طرف ہی جاتا ہے. دیکھیں، ماں نے بچوں سے جو چیز چھپا کے رکھی ہوگی نا اسی کو ڈھونڈیں گے، اسی کو ڈھونڈیں گے جا کے کہ کہاں رکھی ہے اس نے. جو سامنے پڑی ہوگی اس سے ان کو غرض نہیں ہے. اچھا، جو چھپائی ہوئی ہے نا وہ کہاں چھپائی ہوئی؟ کوئی خاص چیز چھپا دی ہے. تو یہی ہمارا حال ہے. تو اللہ تعالیٰ نے منع کر دیا، اور اس سے کوئی غرض نہیں ہونی چاہیے کہ یہ کون سا درخت تھا. بس درخت تھا. فتکونا، اب فا آ گیا. تکونا تو تم ہو جاؤ گے، یعنی تم فوراً کیا دونوں ہو جاؤ گے. تکونا کیسے بنا ہوا ہے؟ تکونو سے تکونا بنا ہوا ہے. اور تکونو کیسے بنتا ہے؟ کانا یکونو سے. یکونو سے تکون. کانا یکونو سے کاوا نہ تھا کانا بن گیا، اور یک وہ نون تھا اس سے تکونو بن گیا. سمجھ میں آ رہا ہے نا؟ اور جی جی. یک وہ نون سے یکونو بنے گا، پھر تکونو بنے گا. فتکونا، اب تکونا میں نا ضمیر کیا بن رہی ہے؟ مفعول بھی. مفعول بھی ہی نہیں بن رہی ہے. الف جو ہے نا وہ فاعل ہے. اچھا. تکونو تکونا، اب اصل میں کیا تھا؟ مضارع. یہ تا کس چیز کی ہے؟ مضارع کی ہے نا. کانا جی یکونو یا تکونو. یکون. تکونو، تو یہ الف جو ہے یہ کون سی ضمیر کے لیے ہوگا پھر؟ الف ہی فاعل ہے یہاں پہ، جی الف ہی جی فاعل. فائل ہے. جی ہاں. اب مجھے یہ دو کے بتائیں لیے کہ یہ نا ماضی ہے یا مضارع ہے؟ مضارع ہی مضارع لگ ہے. رہا ہے. مضارع ہے کیونکہ علامت مضارع آ رہی ہے نا. کانا کانو ہوتا ہے. کانا کانا کانو ماضی کی گردان ہوتی ہے. اور تکونو اور تکونا تم دونوں ہو جاؤ گے من الظالمین، ظالموں میں سے. تو اگر یہ فتح. مضارع ہے تو یہاں پہ نون آنا چاہیے نا. جی نکون ہونا چاہیے نا. نکون نہیں ہونا چاہیے. تم دونوں ہو جاؤ گے نا. تکونا. تم تو. فتکونا، ہوں. تکونانی تھا یہ. ٹھیک ہے. جی اگر تکونو پہلا والا صیغہ ہے تو پھر اس کے بعد والا جو ہوتا ہے وہ تو تکونانی ہوتا ہے نا. تکونو تکونانی ہوتا ہے اگر یہ مضارع ہے تو. اور یہ مضارع ہی ہے کیونکہ علامت مضارع آ رہی ہے، ماضی تو ہو نہیں سکتا نا. تو یہاں پہ نون گرا ہوا ہے. ٹھیک ہے، من الظالمین. اچھا، اب یہ نون کیوں گرا ہے میں آپ کو بتاتی ہوں. نون کیوں گرا ہوا ہے؟ یہ ماضی نہیں ہے، مضارع، اس میں نون گرا ہوا ہے. جب بھی کوئی طلب ہوتی ہے نا پیچھے، اللہ تعالیٰ کوئی حکم دیتے ہیں نا کہ تم نے ولا تقرب هذه الشجرۃ وکلا منها رغدا، ٹھیک ہے. یا یہاں پر بھی آپ کا فعل طلب آیا ہے، یہاں پہ بھی فعل طلب. جب بھی پیچھے فعل طلب آتا ہے تو آگے جو ہوتا ہے اس کی جو اس طلب کا جواب ہوتا ہے نا، یہ طلب کا جواب ہے نا. یعنی یہ تم یہاں پہ سکون سے اختیار کرو. چلے اس کا یہیں سے لے لیتے ہیں، ٹھیک ہے، پیچھے نہیں جاتے زیادہ. وَكُلَا مِنْهَا، یہ اس کو چھوڑ دیں.
वला तकरबा, यहाँ से अल्लाह ताला ने कोई तलब कर रहे हैं ना कुछ चीज, यानी ये भी करना लेकिन ये ना करना। तो ये तलब है अल्लाह ताला की, वला तकरबा हाजिह शजरत फतकूना। तो जब ये तलब आती है तो उसका जवाब जब आगे आता है, वरना तुम हो जाओगे जालिमों में से, वरना का मानी आ रहा है ना। तो अब ये क्या है, ये जवाब तलब है। तो जवाब तलब में वो फेल जो होता है वो मजजूम हो जाता है। पीछे शर्त है ना, एक तलब है ना पीछे। अल्लाह ताला ने क्या क्या है, इस दरख्त के करीब मत जाना। तो ये एक तलब हो गई ना, अल्लाह ताला उनसे मुतालबा कर रहे हैं, तुमने ये नहीं करना, ये सब करना है, ये नहीं करना। यहाँ पे कोई ला आया था? कोई भी ला नहीं आया था। तो ये तो मुतालबा नहीं था, ये तो मजे हैं, जहां से मर्जी है खाओ, जहां मर्जी है रहो, घूमो फिरो। लेकिन तुमने क्या करना है, वला तक़रबा हाज़िही शजरता फतकूना मिनज़ ज़ालिमीन। ठीक है। अब इस निशानी क्या होती है कि उसके ऊपर फा आ जाता है, कि ये जवाब तलब है। आगे अल्लाह ताला मुतालबा कर रहे हैं कि तुमने ये नहीं करना, तो वरना तुम क्या हो जाओगे, जालिमों में से हो जाओगे। इसलिए यहाँ पे नून गिर गया। समझ आइए नून क्यों गिरा है, और ये बार बार कुरान में आएगा। आपको आपको लगेगा कि यहाँ तो ये वाला ला तो नहीं गिरा रहा ना, फला तकूनानी मिनज़ ज़ालिमीन, ला तो नहीं गिरा रहा ना नून को। यहाँ पे तो ला नहीं गिराया ना। तो यहाँ पे क्या चीज गिरा रही है, फा तो नहीं गिरा सकती। फा तो हरफ अतफ है, वो तो कुछ भी नहीं करता। जैसे वो हरफ अतफ कुछ भी नहीं करता, गैर आमिल होता है। सुमा कुछ नहीं करता, कोई असर तो नहीं करते ना आगे। इसी तरह फा भी नहीं करता। ठीक है। तो अब ये फा क्या है, इस फा को कहते हैं फा जजाया, जजाया कहते हैं। और ये फा आती है जवाब तलब के ऊपर या जवाब शरत के ऊपर। अल्लाह ने एक शर्त लगाई, वला तकरबा हाजी शजरता, ना तुम, उसका जो जवाब आ रहा है ना, चाहे तलब का जवाब कर लें चाहे शर्त का जवाब कर लें। शर्त तो होती तो फिर हरफ शर्त भी आता ना, हरफ शर्त नहीं आ रहा, तो इसलिए मतलब है ये तलब है। ये फेले अमर जो है ना, ये फेले तलब है। और फिर इसमें से आपका नून ऑटोमेटिक गिर गया, जवाब तलब में से मजजूम हो गया। तो ये बहुत प्यारा नुक्ता है, और ये बहुत एडवांस नुक्ते हैं जो मैं आपको यहाँ छोटे छोटे बता रही हूँ, ताकि आपको ये ना हो कि अच्छा भाई ये तो मुजारे था तो इसका नून किधर गया। तकू नानी था ना, तो कहाँ गया नून, वो गिरा अच्छा, है ना। तकून, वो समझ आ गई, तकूनानी। ओके। जैसे यहाँ पे तो समझ आ रही है कि ला की वजह से गिरा है ना, लाए जी नाही है। तो यहाँ जी कैसे जी। गिर गया, फा तो कुछ भी नहीं करता, तो ये इसके जवाब तलब की वजह से गिर गया। तलब का जवाब है, ओके तलब का ओके। जवाब है। अच्छा हाँ आगे जी। मुझे बता दिया कि नहीं, अगर आपको समझ आ गई तो मुझे ज्यादा ना बोलना पड़े, हम टाइम वेस्ट ना करें। जी, मैं समझ आ गई। फ़अज़ल्ला हुमा, तो फ़अज़ल्ला क्या है, हुमा को छोड़ दें, ठीक है ना। फ़अज़ल्ला क्या है, अज़ल्ला फा तो हरफ है, ठीक है। यानी उसने ये किया, फा में तरतीब है, ठीक है। तो अब जब उन्होंने को हुक्म मिल गया कि तुमने उस दरख्त का फल नहीं खाना, बाकी जो मर्जी है खाओ, वरना तुम जालिमों में से हो जाओगे, जालिमों में से हो जाओगे। जालिमों का क्या मतलब होता है, जुल्म के बहुत सारे मानी होते हैं। जुल्म का सबसे पहला ये मानी, नाफरमान बन जाओगे, बस अल्लाह वो के नाफरमान। सीधे सीधे शिर्क में, जुल्म का मतलब शिर्क भी तो होता है। जी जी। अल्लाह, तुम अल्लाह के हक में कमी कर दोगे। इंसान जिसका कहना मानता है वही उसका रब होता है ना। तो जी शैतान का कहना मानोगे, अल्लाह ताला को पता था शैतान को फुसलाएगा, शैतान का कहना मान तो जालिमों में से हो जाएंगे, शिर्क करने वाले हो जाएंगे। इताअत जिसकी की जाती है वो क्या होता है, उसी का, वही आपका रब होता है ना। माँ बाप की इताअत जब आप करते हैं तो वो, या अपने मुल्क की हुकूमत का जो हेड होता है या कोई भी ग्रुप, जैसे मैं ही हूँ, ठीक है। अब मेरी आप इताअत करते हैं, ठीक है। लेकिन मैं अगर आपको कोई ऐसा हुक्म दूं शरीयत के खिलाफ है, तो आप मेरी इताअत नहीं करेंगे, वरना आप जालिमों में से हो जाएंगे, हम्म। ठीक है। जी तो ये बात है यहाँ पे। तो फ़अज़ल्लहुमा, तो शैतान ने क्या किया, अभी उसकी शैतान को पता लग गया कि इनको मना कर दिया गया। अब वो शैतान कहाँ से हमारी तरफ आता है ये आपने देखना है। जो हमारी वीक पॉइंट होते हैं ना, उनकी तरफ से हमारे पास आता है, ठीक है। वीक जी। पॉइंट्स। अब उनको कहा गया था ये नहीं खाना, ये नहीं खाना, वो सोच रहे हैं पता नहीं अल्लाह ने क्यों मना किया। अब शैतान को मौका मिला, वो फौरन आ गया और उनके दिमाग में डाला कि तुम्हें पता है क्यों मना किया गया है। क्या कहा गया था, शैतान ने क्या कहा था उनको,
بہت سی اسٹوریاں بنی ہیں لیکن ہمیں حقیقت بات کرنی ہے نا. اس نے کیا کہا تھا جی جی کہ تم کہیں جی تو اگر آپ یہ فرشتے نہ. کھاؤ گے تو کبھی لازوال بھی تو جی لازوال اللہ تعالیٰ زندگی اللہ گزاریں تعالیٰ گے زندگی ملے گی. اللہ تعالیٰ اور چاہتے ہیں. جنت میں ہمیشہ رہو گے. نہیں نہیں، اس نے یہ کہا کہ اللہ تعالیٰ اس لیے نہیں چاہتے کہ تم کھاؤ تاکہ تم فرشتے نہ بن جاؤ. اچھا اچھا. انسان سے فرشتے نہ بن جاؤ، یہ بات ہے اصل. اب فرشتوں کو دوام ہوتا ہے، ٹھیک ہے. جب قیامت آئے گی تو جب موت کو ذبح کیا جائے گا تو فرشتوں کو بھی ختم کر دیا، جبرائیل علیہ السلام کو بھی ایون ختم کر دیا جائے گا، ہے نا. ہر چیز ختم ہونے والی ہے، فرشتے کیسے زندہ رہیں گے؟ آخر میں تو صرف اللہ کی ذات رہ جانی ہے نا. جبرائیل علیہ السلام بھی نہیں رہیں گے. جب سب کو جنت اور دوزخ کا فیصلہ ہو جائے گا، سب چلے جائیں گے اپنی اپنی جگہ، تو پھر موت کو ذبح کیا جائے گا نا. اب کوئی نہیں مرے گا. جنت والوں کی خوشی کی انتہا نہیں ہوں کہ اب موت نہیں آنی، اور ان کی جو جہنم میں ہوں گے ان کے رونے کی کوئی انتہا نہیں رہے گی، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اب موت تو آنی نہیں. موت ایک سہارا ہوتا ہے نا کہ تکلیف سے جان چھوٹ جائے گی، ہے نا. موت جی کیا ہوتی جی ہے؟ ایک امید ہوتی ہے، ایک تکلیف سے جان چھوٹ جائے. وہ تو سخت تکلیف میں ہوں گے، تو وہ تو موت کی تمنا کر رہے ہوں گے. تو وہ ان کو جب پتہ لگے گا موت تو آنی ہی نہیں، اب تو یہی زندگی ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ وہ روئیں گے اور یہ خوش ہوں گے. اب کیا ہوگا اس کے بعد؟ موت جو ہے اس کو ذبح کر دیا، ایک مینڈے کی شکل میں موت کو ذبح کر دیا جائے گا. تو کیا باقی چیزیں بچ جائیں گی؟ نہیں، فرشتے بھی ختم ہو جائیں گے، ایون جبرائیل علیہ السلام بھی ختم ہو جائیں گے، ٹھیک ہے. سارے فرشتے ختم ہو جائیں گے، صرف اللہ کی ذات رہ جانی ہے اور اللہ کے بندے رہ جانے ہیں جو جنت میں ہوں گے. اور کہیں میں پڑھ رہی تھی کہ ایک ٹائم آئے گا جب یہ جنم اور جہنت بھی، اس کو بھی، کیونکہ یہ بھی اللہ کی مخلوق ہے نا، یہ بھی ختم ہو جائے گی اور صرف اللہ کی ذات پھر دوبارہ رہ جائے گی، جیسے شروع میں تھا کہ صرف اللہ ہی اللہ تھے. شروع سے ہیں، اول آخر، اپن کتنی اللہ کی صفات پڑھتے ہیں. تو پھر یہ دونوں چیزیں بھی تو اللہ کی مخلوق ہے نا، جنت اور جہنم بھی. تو ان کو بھی ایک ٹائم آئے گا جب ان کو بھی ختم کر دیا جائے گا. لیکن واللہ عالم، ٹھیک ہے. ہمیں نہیں پتا، جو چیزیں غیب میں ہیں ان کے جتنا ہمیں پتا ہے اوتھینٹک بات اتنی ہی ہم بات کریں گے، اس کے علاوہ ہم کوئی بات نہیں کریں گے. صحیح ہے. تو جی فضلہ ماضی ہے، زئی لام لام اس کا روٹ ورڈ ہے. ازلہ کون سے باب سے ہوگا؟ مضاف. ہاں مضاف تو ہے نا، لیکن باب کون سا ہوگا؟ اچھا باب. ازلہ ہے نا، حمزہ بھی ہے شروع میں، تو ازللہ بن گیا. کون سا باب ہے ازللہ؟ ماضی. اب ان دونوں کو مرچ کرنا ہے، تو مرچ کرنے کے لیے پیچھے خالی ہے، تو باب افعال. اس کو ہم ادھر کر دیں گے اور اس کو سکون دے دیں گے اور ازلہ بنا دیں گے، ٹھیک ہے. سمجھ آ گئی ازلہ کیسے بنا؟ جی ازللہ باب افعال سے بنا. جی تو یہ اب مجھے کون بتا رہا ہے؟ یہ صرف پریکٹس بتاتی، جتنی آپ پریکٹس کرتے جائیں گے آپ کو چیزوں کی وہ ہوتی جائے گی. شروع میں حمزہ آ جائے گا نا، جیسے یہاں پر بھی فا کے بعد آ گیا، تو یہ بھی باب فعال سے ہی ہے. خرجہ یخرجو نہیں ہوگا، اخرجہ یخرجو ہوگا. اخرجہ یخرجو. ہوں تو پھر یہ خرجہ تو لازم فعل ہوتا ہے، تو اخرجہ کون سا ہے؟ یہ متعدی ہے. متعدی. اس کا مفعول بھی ہوگا آگے، جیسے ازلہ بھی متعدی فعل ہے تو اس کا آگے آپ کو مفعول نظر آ رہا ہے. تو فاعل کیا ہے؟ کیا یہ فاعل ہے ہما ضمیر؟ یہ جو ضمیریں آپ کو، نہیں یہ آپ کو صاف صاف ضمیریں نظر آ رہی ہوتی ہیں نا، یہ فاعل نہیں بنتی، مفعول. مفعول بنتی ہیں. یہ ان دونوں کو کہا. ان دونوں کو کہا تو مفعول ہے نا. کس جی نے کہا وہ فاعل ہے، کس نے پھسلایا وہ فاعل ہے. ازلہ کا مطلب ہے پھسلانا، کسی اور کو پھسلانا، ٹھیک ہے. تو ہوا ضمیر لازم شیطان کی طرف جا رہی ہے نا، شیطان نے لازم. پھسلایا. ہاں جی، یہ خرجہ فعل سے آیا تھا، خرجہ سے بنا اخرجہ. ہاں، خراجہ جو ہوتا ہے وہ تو ہی لیفٹ، بس وہ تو مفعول کی ضرورت نہیں ہے نا. لازم ہے نا وہ. ہاں لازم ہے. جب اس باب میں آتے ہیں نا، باب فعال میں، تو وہ کیا بن جی جاتے ہیں؟ جیسے ذہبہ بھی آپ کا کیا فعل لازم ہے، تو ازہبہ جب بنے گا تو وہ کیا ہو جائے گا؟ متعدی ہو جائے گا. اب اس کو متعدی. مفعول کی ضرورت ہوگی، ہے جی نا. جی. تو اخرجہ بھی ایسی ہے، جلسہ اجلسہ. ہوں اور بتائیں.
और कोई बताएं। अभी जैसे यहाँ पे नजला अनतला, नजला, नजला अनतला। नजला वो खुद उतरा, है ना, गाड़ी से जी उतरा, वो खुद उतरा, मफूल की जरूरत नहीं है। जी लेकिन जी, जब उसको हम अनतला से उतारा हाँ गया, अनजला में लेके जाएंगे तो उसने उतारा। उसने उतारा। अब उसको उसने उतारा उतारा गया तो ना। सवाल पैदा होता है ना, किसको उतारा? माँ को उतारा, बच्चे को उतारा, बीवी को उतारा, किसको उतारा? तो वो आगे लगाना पड़ेगा ना। जी तो जब भी बाब इफ़ाल देखें तो उसमें मफूल लाजिम आएगा। बाब इफ़ाल और तफ़ील दोनों में मफूल आता है, दोनों में लाजिम मफूल आता है, मफूल चाहिए ही चाहिए। और कल मैंने एक बाब आपको बताया था जो कि जिसको जो जिसमें जितने भी फेल आते हैं वो लाजिम ही होते हैं, वो मुतअद्दी जी नहीं जी, होते। वो बना रहे थे ना, मजहूल बना रहे थे हम हाँ लोग। तो वो मजहूल का बताया। देखिए एक चीज दूसरी चीज से जुड़ी हुई है। अब देखिए मैंने आपको करूमा बताया था, उसमें जितने भी फेल आएंगे ना, करूमा बाब में जितने भी आएंगे वो सारे लाजमी होंगे। और एक मजीद, ये तो सुलासी मुजरद का है, मजीद फी में मैंने एक बाब बताया था, इनफियाल। तो इनफियाल में भी क्या है, सारे के सारे जो बाब होंगे, जो फेल होंगे वो सारे जो होंगे वो लाजिम होंगे, उसमें कोई भी ऐसा नहीं होगा जो मुतद्दी होगा। बाब इफ़ाल और बाब तफ़ील में सारे जितने भी फेल आएंगे वो मुतद्दी होंगे, उनको किसी को एक मफूल की जरूरत होगी, किसी को दो की भी जरूरत पड़ सकती है, बाब इनफियाल में और बाब तफ़ील में। इनमें तो लाजम चाहिए। तो ये आपका बाब इसमें भी मफूल आ गया आगे, और इसमें भी मफूल आ गया आगे। जी अखरजा का फाइल क्या होगा? अखरज अंत अंत हुआ, हुआ, हुआ। हाँ उसने निकाला। हुआ किधर जा रहा है? पहला सीगा है ना, पहले वाले सीगे में कहाँ अंता होता है, ना, बताएं। सॉरी सॉरी। हाँ अखरजा पहला सीगा है ना, जी ये जी। अजल्ला भी पहला सीगा है, तो इसमें भी क्या है, हुआ है ना। इसमें आप आगे पहले और चौथे सीगे में आपने आगे भी देखना है, ठीक है, ये भी ख्याल रखना है कि उसका फाइल आगे तो नहीं आ रहा। तो इसका हम्म, फाइल आगे आ रहा है कि इसके अंदर ही हुआ ही है, मुझे बताएं जरा। ये आ रहा है आगे। हाँ ये आ रहा है ना, इसमें मरफू आ शेत गया। हाँ तो जी, ये वाला शैतान। शैतान बन गया। तो फअज़ल्ला तो हुआ नहीं निकालेंगे फिर, ठीक है, सही है। क्योंकि अगर आप हुआ निकालेंगे तो उसको किधर भेजेंगे, पीछे किसकी तरफ भेजेंगे? फअज़ल्लाहुमा, तो उसने तो फुसला दिया उन दोनों को शैतान ने। खुद से तर्जमा करें, ये तर्जमे मत पढ़ा करें, हम्म अब आप खुद तर्जमा करेंगे। और ये बेस्ट तरीका है कि यहाँ पे आए और इसको आप अपना तर्जमा खुद करने की कोशिश करें। ये शैतान बन गया। अनहा किससे? किससे फुसला दिया दोनों को? किससे? अनहा, हा की जन्नत। जमीन किधर जा रही है? जन्नत की तरफ। हाँ वो जगह है जहां पे वो रह रहे थे। हाँ वो जन जगह है जहां पे वो रह रहे थे। जन्नत, जन्नत में जन्नत ही का हाँ। ये हाँ, क्योंकि ऊपर से नीचे भेजे गए थे ना, उसका मतलब है वो जन्नत ऊपर ही है और जन्नत में ही रह रहे थे। तो इसके दो मतलब होते हैं, या तो जन्नत या उस जगह से, उस जगह से जहां पे वो दोनों थे ना, तो वहां से फुसला दिया। देखें यहाँ पे जन्नत का जिक्र नहीं आया, वहां से फुसला दिया, जन्नत का जिक्र नहीं आया। फिर उन दोनों को शैतान ने वहां से फुसला दिया। अब हा की जमीर आप जन्नत की तरफ ले जाए, या हा की जगह उस जगह जहां वो उस वक्त मौजूद थे वहां से ले जाए। या फिर क्या हो सकता है, एक और चीज क्या हो सकती है, अल्लाह के हुक्म से भी ना, अल्लाह के हुक्म से भी फुसला दिया। तो इसका आप फिलहाल आप इतना ही कर लें कि इसको जन्नत की तरफ ही ले जाएं, ठीक है। फअखरजहुमा, फिर यानी ये काम होने के बाद उसने क्या किया, फिर उन दोनों को निकलवा दिया, निकलवा दिया, निकाल दिया उन दोनों को। ये निकलवा दिया ही तर्जुमा होगा ना, फुसला दिया और निकलवा दिया, निकाल दिया उन दोनों को। ये मफूल है, मिम्मा उससे जो, उस जगह। अब मिम्मा का क्या मतलब है? माँ आया ना, तो माँ तो गैर आकिल के लिए आता है। मिम्मा उससे जो वो दोनों थे। काना का मुसन्ना आ गया, काना माजी है, काना उसका दूसरा वाला सीगा है, कानू से पहले जो आता है। काना मुजारे नहीं है ये, यहाँ कोई नून नहीं गिरा हुआ। काना फी, जिसमें वो दोनों थे, उससे। अब इसका तर्जुमा देखें क्या है। फिर उन दोनों को शैतान ने फुसला दिया, उन दोनों को,
پھر اس نے پھسلا دیا ان دونوں کو وہاں سے شیطان نے وہاں سے، انہا کا مطلب کیا ہے؟ وہاں سے، وہاں سے ہا کی ضمیر جنت کی طرف لے جائیں، فَأَخْرَجَهُمَا، پھر اس نے نکال دیا یا نکلوا دیا ان نکلوا دونوں دیا. کو، مما، اس سے جو، کانا، وہ دونوں تھے اس میں. اب یہاں پہ مجھے بتائے نا، یہ تو جنت کی طرف نہیں جا رہی نا ضمیر، یہ تو مذکر ہے، تو یہاں پہ پھر کیا ہے؟ یعنی ان نعمتوں میں سے، جو اللہ کی نعمتیں تھیں نا، جی ان جی. سے، کیونکہ انہوں نے کیا کی؟ اللہ کا حکم نہیں مانا، نہ شکری کی، اللہ کی شکر گزار بن کے نہیں رہے، نہ شکری کی، نعمتوں کو فار گرانٹیڈ لیا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو وہاں سے ان کی نعمتیں چھین لی اور ان کو وہاں سے شیطان کے ذریعے نکلوا دیا. صحیح ہے؟ تو یہ اصل میں اللہ تعالیٰ کیا کر رہے ہیں؟ ہمیں بتا رہے ہیں کہ دنیا میں بھی تم نے اس کو فالو نہیں کرنا. جی فالو کرنا ہے تو میرے حکموں کو فالو کرنا ہے. شیطان تمہیں پھسلائے گا، وہ تمہارا دشمن ہے، عدو مبین ہے. یہ جب ہمیں پتا ہوتا ہے نا کہ فلاں بندہ ہمارا دشمن ہے، تو ہم تھوڑا ہوشیار رہتے ہیں نا. جی. اور جو ہمیں پتہ ہی نہیں ہے، آپ کی کوئی دوست ایسی ہے جو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ آپ کی دشمن ہے، تو آپ ہوشیار تھوڑی رہیں گی. تو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں جب بھیجنے سے پہلے ہی خبردار کر دیا کہ یہ تمہیں پھسلائے گا، یہ اللہ کے حکموں کے خلاف کرے گا. اللہ کا حکم کیا کہا تھا؟ فلا تقرب هذه الشجرۃ. اور ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے یہ بتا دیا کہ اگر تم نے اس کا حکم مانا، تم نے یہ کیا، میرے حکم کی خلاف ورزی کی، تو تم ظالموں میں سے ہو جاؤ گے. میں تو کہتی ہوں ہم 2 4 آیتیں پڑھتے ہیں، ساتھ ساتھ ان کو یاد بھی کر لیں، اور جی. ایٹ لیسٹ ترجمہ تو یاد کریں نا، اس طرح پورا قرآن ہو جائے گا آپ کا. فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا، اس سے، ان کا مطلب سے، ہا کا مطلب اس سے، فَأَخْرَجَهُمَا، تو اس نے نکلوا دیا یا نکال دیا ان دونوں کو، یہ مفعول ہے، اور یہاں ہوا شیطان کی طرف ہے، اس سے جو، کانا فیہی، جس جگہ میں وہ تھے، جن نعمتوں میں وہ تھے، ان نعمتوں سے نکلوا دیا. یہاں پہ ہا کی ضمیر نہیں آ رہی، ہو کی آ رہی ہے. یہاں پر آپ جنت کی طرف لے کے جا سکتے ہیں، یہاں پہ آپ کہاں لے کے جائیں گے؟ جنت کی طرف نہیں لے کے جا سکتے، یہاں پر نعمتوں کی طرف جائے گی. ان نعمتوں میں سے، جن نعمتوں میں وہ تھے، وہاں سے نکلوا دیا. وَقُلْنَا، اور ہم نے کہا، اِهْبِطُوا. اب میں نے زیر کیوں لگائی ہے بتائیں؟ پیش کیوں نہیں لگائی؟ یہاں پہ تو پیش بھی آ رہی ہے، تو میں نے پیش کیوں نہیں لگائی؟ زیر کیوں لگائی ہے میں نے؟ فعل اور فاعل، اور یہ آگے کیا آ رہا ہے؟ مقول القول، اہبطوا. مقول القول ہے نا. اور جی جی کہا ہم نے، اہبطوا. یہاں پیش جو ہے نا مڈل لیٹر پہ نہیں آ رہی نا، اس لیے یہاں نہیں لگائی میں نے. ہا با تا روٹ ورڈ ہے، مڈل لیٹر پہ پیش آئے نا، تو تب ہم یہاں پیش لگاتے ہیں. ہوں یہاں پہ تو بہت سے پہلے تو آتی ہی پیش ہے، وہ تو ہر جگہ آئے گی. ہیں؟ جی جو جی جی مڈل لیٹر ہوتا ہے نا روٹ ورڈ کا، اس پہ پیش آئے تو پھر ہم پیش لگاتے ہیں یہاں پہ. او جی. بدو، او بدو، تو او بدو ایسے لکھا ہوا ہے نا، اور یہاں 2 پیشیں آ رہی ہیں نا، تو مڈل لیٹر پہ جو پیش ہے اس کی وجہ سے یہاں پیش لگے گی. یہ جو پیش لگی، یہ تو مضارع کی وجہ سے لگی ہوئی ہے نا، یا یہ امر کی وجہ سے لگی ہوئی ہے نا. یہ ہے نا، یہ تو وہ کی وجہ سے پیش آ رہی ہے. یہ والی جو ہے مڈل میں آ رہی ہے، اس کو شروع میں لگاتے ہیں. یہاں پہ چونکہ زیر آ رہی تھی اس لیے ہم نے زیر لگائی ہے، اگر زبر ہوتی تب بھی زیر ہی لگاتے. ٹھیک ہے؟ تو پیش ہو تو جی تب پیش لگاتے ہیں. تو یہ چیزیں میں بار بار نہیں ریپیٹ کروں گی، پلیز ان کو ابھی پکا کر لیں. اس کے بعد میں نہیں جی ریپیٹ کروں گی. میں سوال کروں گی، اگر نہیں آئے گا تو ڈانٹ پڑے گی کہ یہاں پہ میں نے زیر کیوں لگائی ہے، میں نے پیش کیوں نہیں لگائی. تو اس کا جواب کیا ہوگا؟ کہ مڈل میں نہیں آ رہا ہے مڈل میں اس پیش کے نہیں لیے. آ رہا، اس لیے پیش نہیں لگی. مڈل میں زبر جی یا زیر ہو تو پھر زیر ہی لگتی ہے. ٹھیک ہے؟ جی اور پیش تو ایک جی باب میں لگتی ہے، باب نصر میں اور کروم میں لگتی ہے بس، اور تو کسی میں لگتی ہی نہیں. صحیح ہے؟ مزید فی میں تو لگتی ہی نہیں ہے پیش فعل امر میں، وہاں پہ تو صرف زیر لگتی ہے. اور ایک باب میں زبر لگتی ہے. وہ کون سا باب ہے جس میں زبر لگتی ہے؟
बाकी सब में जेर ही लगती है अमर के नीचे। फाल में, फाल बाबे में। फाल, बाबे फाल में, इफाल में। जी। इफाल में, उसमें जबर लगती है। बाकी सब उस जितने भी बाब हैं मजीद फी के, उनमें सब में जेर ही आएगी, पेश किसी पे भी नहीं आएगी। पेश सिर्फ नसरा बाब में आती है, और करूमा में भी अगर अमर बने तो आती है। उस्तादा, क्योंकि ये आप एक दफा फिर समझा दें, मेरे दिमाग से अभी अभी निकल गया ये वाला, इह भी तू क्यों लगाया है? बितू इसलिए लगाया कि यहाँ पे पेश नहीं है ना, जेर है यहाँ पे। अच्छा अच्छा यहाँ पे हम कौन सी हरकत देते हैं, देखिए अगर आप मिला के पढ़ रहे हैं तब तो कोई मसला ही नहीं ना, है ना। अच्छा, ये थर्ड लेटर है, ओके। हाँ हाँ, जी। थर्ड नहीं है, मिडल लेटर है। सेकंड, सेकंड, हाँ मिड जी। मिडल लेटर, थर्ड करेंगे तो ये तो अलिफ सीन ताब पे कितने लेटर हो जाएंगे, ज्यादा हो जाएंगे ना। मिडल। मिडल लेटर, रूट वर्ड का जो मिडल लेटर है ना, उसकी जो हरकत होती है वो यहाँ लगती है। अगर पेश हो तो पेश लग जाती है, अगर जबर या जेर हो तो जेर लगती है। जबर जी सिर्फ एक बाब में लगती है, और वो बाब इफाल होता है। बाकी सब में या पेश लगती है या जेर लगती है। ठीक है। जी जी हाँ, तो ये इसको देखना है आपने। हाँ, बात आ रूट वर्ड है, मिडिल लेटर बा है, उस पे क्या आ रहा है, अगर पेश आ रही है तो पेश लगा दें, जेर या जबर आ रही है तो जेर लगा दें। जी। मुश्किल बात है। नहीं, और हाँ बहुत। मिला के पढ़ना तो कोई मसला ही नहीं है। ये तो उस वक्त होता है जब आपने तर्जुमा करना होता है, तो आपने इसका अलग तर्जुमा करना है, इसको अलग पढ़ना है। वकुलना, और कहा हमने, ने का तर्जुमा क्यों किया है, क्योंकि ना से पहले सुकून है, ठीक जी है ना। अगर जबर होती तो को में तर्जुमा करते। ये याद है रूल। इह बितू, उतर जाओ। अब हमें इह बितू लगाना है, वे हमने अकेले पढ़ना है इसको। बादुकुम लिबादिन अदु, तुम में से बाज जो होंगे बाज के दुश्मन होंगे। अल्लाह ताला ने पहले ही फरमा दिया, तुम में से बाज। अब इसमें कौन कौन किस किस का दुश्मन हो सकता है, बताएं, कोई आइडिया है। तुम सब अपने नीचे ही होते हैं। ज्यादातर होते हैं। हाँ, सबसे पहले तो शैतान दुश्मन है, क्योंकि वो साथ ही आया था ना जमीन पे, है ना। तो शैतान जो होगा वो इंसान का दुश्मन होगा, है ना। फिर उसके बाद आप देख लें, तो हर बंदा दूसरे का दुश्मन है। अगर बजाय दुश्मन नहीं है, दिल में दुश्मनी छुपाई हुई है, हसद छुपाया हुआ है ना, फायदा जी नहीं चाहता आपका। जो जितना करीबी होगा ना, अब जब मेरी बिल्डिंग में लोग रहते हैं उनसे मुझे हसद नहीं है, हो भी नहीं सकता, मुझे उनसे क्या वास्ता। जो जी अपने होते हैं ना उनसे ही हसद होता है, उनको बंदा बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो ये हसद जो है ना, ये बहुत बुरी बीमारी है। ये आपकी ही जान खा रहा होता है। जैसे हांडी जलती है ना, तो वो क्या होता है, अपना नुकसान करती है ना। तो ये असद भी आपको खा जाता है अंदर अंदर, और ये बढ़ता ही जाता है, कम नहीं होता। ठीक है। इसलिए जो है उस पर शुक्र करें, शुक्र। अल्लाह आपसे राजी हो जाएगा, आप अल्लाह से राजी हो जाए। अगर आप देखना चाहते हैं अल्लाह आपसे राजी है कि नहीं है, तो आप देखें आप अल्लाह से कितने राजी हैं। जी और शैतान का जो वार है ना, इसको हम शुक्र के जरिए ही खत्म कर सकते हैं। और एक एक हथियार हमारे पास और भी अल्लाह ताला ने हमें दिया शैतान के खिलाफ। आऊज़ु बिल्ला की बात मत कीजिएगा, ठीक है, वो तो है ही, कुरान पढ़ने से पहले आऊज़ु बिल्ला पढ़ना है। लेकिन हर दफा तो आऊज़ु बिल्ला याद भी नहीं रहता, पढ़ भी नहीं सकते, तो फिर कौन से। एक तो शुक्र मैंने बता दिया, अगर आप अल्लाह की रजा में राजी हैं, शैतान कभी आप पे हमला नहीं करेगा। ठीक है। नंबर 2, गुस्सा। एक नमाज। गुस्सा। सेकंड, नहीं, एक सेकंड। दूसरा है बिस्मिल्लाह। हर काम को बिस्मिल्लाह से शुरू करना। वुजू से पहले बिस्मिल्लाह, खाने से पहले बिस्मिल्लाह, बाद में जो चीजें हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह जो भी हैं, लेकिन हाथ धोने से पहले बिस्मिल्लाह, घर में दाखिल होने से पहले बिस्मिल्लाह। शैतान को आपसे एक पर्दा आ जाता है बीच में और शैतान के बीच में। शैतान हमें देख रहा है, हर वक्त देख रहा है, बल्कि हमारे खून के अंदर दौड़ रहा है ना। जैसे ही इंसान पैदा होता है ना, 4 महीने का होता है ना माँ के पेट में, तो उसके ऊपर एक फरिश्ता मुकर्रर किया जाता है, और उसके साथ ही उसका एक हमजाद मुकर्रर किया जाता है, जो खून में, उसके खून में दौड़ता है। हमजाद का मतलब क्या है, शैतान, जिसको करीन भी कहते हैं। करीन कुरान ने इसको, हम हमजाद तो उर्दू में बोल रहे हैं ना, करीन कहता है दोस्त। ये उसके साथ ही हमारे साथ आ जाता है दुनिया में, हर बंदे के साथ। ये नहीं है कि एक ही शैतान इबलीस है, हर बंदे के साथ उसका एक हमजाद है।
اور وہ پوری کوشش کرتا ہے کہ میں نے جہنم میں جانا ہے تو میں اس کو بھی جہنم میں لے کے جاؤں. پیدا ہوتے ہی بچہ کہتے ہیں نا روتا ہے نا. شیطان اس کو وہیں سے پکڑنا چاہتا ہے کہ میں اس کو یہیں سے قابو کر لوں. آگے یہ بڑھے گا، آگے جائے گا تو پھر یہ دین سیکھ جائے گا نا، مسلمانوں کے گھر میں ہوگا، قرآن حفظ کر لے گا، میں اس کو یہیں سے پکڑ لیتا ہوں. تو وہ نہیں پکڑ سکتا اگر آپ وہاں بھی سورۃ البقرہ پڑھ یا پلے کریں یا کچھ کریں، وہ وہاں بھی نہیں ہوتا. تو یہ ہمارا ہمزاد ہے، ٹھیک ہے، ہمزاد نام ہے اس کا. اور یہ ہر انسان کا کے اوپر مسلط ہے، یہ اس کے ٹیسٹ کے لیے، ورنہ تو سبھی نیک ہو جاتے نا. پھر سبھی نیک ہوتے ہیں، اگر شیطان نہ ہوتا تو سبھی نیک، پھسلانے والا کوئی تھا ہی نہیں، اللہ سب کو نیک بنا دیتے. اور پھر ٹیسٹ ہی ختم ہو جاتا. تو ٹیسٹ کیا ہے کہ شیطان ہمیں روکے گا کام کرنے سے، برائی کی طرف راغب کرے گا، جو ہر انسان کے ساتھ شیطان ہے. تو یہ سب سے بڑا عدو ہے، ٹھیک ہے. عدو کا مطلب ہے دشمن. پھر اس کے بعد آپ دیکھیں تو میاں بیوی یا پھر رشتہ دار آپس میں، یعنی کہ آپ اس کی تفسیر میں جائیں تو بہت سی چیزیں ہمیں ملتی ہیں کہ ہر بندہ دوسرے بندے کا دشمن ہے، اینیمی ہے. لیکن دنیا میں کیا کچھ ہو رہا ہے نا، تو وہ سارا ایک دوسرے کے دشمن ہی ہے نا. بعضکم لی بعض، تم میں سے بعض بعض کے لیے دشمن ہوں گے. اب یہ جملہ کیا بنے گا، کون سا جملہ بنے گا؟ یہ والا جملہ تو یہاں ختم ہو گیا، وَقُلْنَا اهْبِطُوا، اور ہم نے کہا اتر جاؤ، ٹھیک ہے، تم سب اتر جاؤ. تو یہ تو آپ کا مقول القول جو ہے یہ اس کا بن گیا، اور یہ پورا جملہ فعلیہ بن گیا. فائل بھی تھا اور یہ مفعول بھی آ گیا، تو یہ جملہ فعلیہ. بعضکم لبعض دشمن، یہ نیا جملہ ہے. بعضکم، بعضکم کیا بن رہا ہے؟ شروع میں آ رہا ہے، اسم سے جملہ اسٹارٹ ہو رہا ہے. مرکب اضافی. کیا بنے گا مرکب اضافی؟ کیا بنے گا؟ مبتدا بنے گا، ٹھیک ہے. اور یہ کیا بنے گا؟ لبعض متعلق. متعلق. اس کو خبر نہیں بنانا ہے، اس کو خبر نہیں بنانا، کیونکہ خبر ہماری آگے آ رہی ہے، نکرہ اور مرفوع، تو یہ خبر ہے. تو یہ پورا جملہ اسمیہ بن گیا نا. جی. بعضکم لبعض عدو، یہ مبتدا بن گیا، مرکب اضافی بن گیا، کیونکہ یہ کیا ہے؟ اسم ہے. اور مرفوع بھی، اس لیے مرفوع بھی آیا کہ اس نے مبتدا ہی بننا ہے. اور یہ متعلق ہو گیا اور یہ خبر ہوگی. وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ، اور تمہارے لیے زمین میں کیا ہے؟ Oh my God، میں ڈر گئی، شب ٹائم ختم ہو گیا لیکن ابھی ہے. وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ، اب اس کو دیکھیں ذرا، یہ کیا بنے گا؟ وَلَكُمْ. جار مجرور شروع میں آ یہ گیا. بھی جی. پہلی بات تو یہ کہ یہ یہ بھی نیا جملہ ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ نیا جملہ ہے، ٹھیک ہے. جی. تو جار مجرور شروع میں آ گیا، تو جار مجرور شروع میں آ جائے اور آگے فعل نہ ہو تو پھر وہ کیا بنتا ہے؟ جار مجرور آگے فعل نہ ہو جملہ تو اسمیہ. ہاں، وہ پھر خبر مقدم بنتا ہے، خبر مقدم بنتا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ خبر مقدم بن جائے گا. فی الارض کیا بنے گا؟ متعلق بن جائے گا خبر کا. اور مستقر کیا ہے؟ یہ آپ کی خبر بن جائے گا. اور تمہارے لیے، یہ شروع میں کیوں لائے ہیں؟ اس کو بعد میں بھی لا سکتے تھے نا، یہ بھی تاکید کے لیے. اور تمہارے لیے، ٹھیک ہے نا. زمین میں ایک ٹھکانہ ہے، ایک ٹھکانہ ہوگا. یہ کس سے کہا جا رہا ہے؟ وَقُلْنَا اهْبِطُوا، ہے نا، اتر جاؤ یہاں سے. اب یہاں پہ جمع کا صیغہ، دونوں نہیں اترو، سب اترو، واؤ کا صیغہ ہے. اوپر جو آ رہے تھے نا وہ ہما آ رہے تھے، ٹھیک ہے. اس میں آ رہے تھے نا مثنیٰ کے صیغے آ رہے تھے، تقربا آ رہا تھا، ہے نا، فضلہ. یہاں واؤ کیوں آیا ہے؟ یہاں پہ تینوں اہبتا، نے شیطان سے شیطان بھی تھا نا ان کے ساتھ. اس کا مطلب یہ ہے کہ تین سے کیا ہوتا ہے؟ جمع کا صیغہ شروع ہو جاتا ہے. اور اہبتو امر کا صیغہ ہے. اور مذکر کا کیوں آیا ہے؟ کیونکہ اس میں مرد اور ڈومیننٹ عورتیں ہے نا ڈومیننٹ، ہاں، مذکر. پرومیننٹ ہے، ٹھیک ہے. تو یہ ہو گیا وہ متاع الہین. تو یہ دونوں مل کے ہی خبر بنیں گے، ٹھیک ہے. یہ دونوں مل کے ہی خبر بنیں گے. ایک ٹھکانہ ہے، فائدہ ہے، فائدہ ہے. دنیا میں تمہارے لیے ایک فائدہ ہے، فائدہ اٹھانا ہے. متاع کا لفظ اردو میں بھی یوز ہوتا ہے نا، مال و متاع. تو جی. مال و متاع تھوڑے دنوں کا ہی فائدہ ہوتا ہے نا، پھر اس کے بعد قبر میں تو کچھ نہیں جاتا، ہے نا. نہیں.
تو right, پھر وہ سارا right. یہیں رہ جاتا ہے. دنیا کی جو چیزیں ہوتی ہیں نا وہ دنیا تک ہی فائدہ دیتی ہیں, وہ آپ کو مرنے کے بعد نہیں دیتی. اس پوائنٹ کو نوٹ کریں جو میں نے بتایا. دنیا کی چیزیں دنیا تک فائدہ دیتی ہیں, وہ قبر میں نہیں دیتی, الا کہ آپ نے کوئی اللہ کے راستے میں خرچ کر دیا, ان میں سے کچھ نکال دیا اور ڈونیٹ کر دیا, وہ شاید آگے آپ کو فائدہ دے, بلکہ دے گی, کیوں نہیں دے گی, اگر آپ نے نیک نیت سے کیا ہے تو وہ ضرور فائدہ. یہ چیزیں صرف آپ کو دنیا تک, جان نکلنے تک, الہین کا لفظ اسی لیے آیا آگے. دنیا کی چیزیں الہین ایک مقررہ وقت تک ہی فائدہ دیتی ہیں. مقررہ وقت کیا ہے؟ جب موت کا وقت آ جاتا ہے تو ایک سانس نہ آگے ہوتی ہے نہ پیچھے ہوتی ہے. سب چیزیں یہیں در آپ کی پیاری سے پیاری چیزیں جن کو آپ دیکھنے کو بھی نہیں کسی کو دیتے, ہے نا, وہ چیزیں بھی آپ سے چھوٹ جاتی ہیں. یہی اس دنیا کی حقیقت ہے. اور وہاں پہ انسان پھر کیا تمنا کرے گا, کاش میں نے اپنی زندگی کے لیے کچھ آگے بھیجا ہوتا. لی حیاتی قدم تو لی حیاتی, میں نے کچھ آگے بھیجا ہوتا زندگی کے لیے. زندگی ہم تو سمجھتے ہیں یہ زندگی ہے نا, تو وہ جب مر جائے گا تو پھر بندہ کیا کہے گا, کاش میں نے اپنی زندگی کے لیے آگے کچھ بھیج. یعنی اصل زندگی کیا ہے, وہ ہے. یہ دنیاوی زندگی تو عارضی زندگی ہے نا. ہاں, وہاں بھی حیاتی کیوں کہا ہے, اپنی زندگی کے لیے, کیونکہ اصل زندگی وہ ہے, یہ نہیں ہے. یہ ٹیسٹ ہے, یہ ٹیسٹ ہے, یہ خواب ہے. ہم کہتے ہیں نا فلاں کی آنکھیں بند ہو گئی, کہتے ہیں نا جب کوئی مرتا ہے تو ہم کہتے ہیں فلاں کی آنکھیں بند ہو گئی. اصل میں کیا ہوتا ہے, اصل میں کیا ہوتا ہے, آنکھیں کھلتی ہیں, کھلتی ہیں. ابھی تک ہم خواب میں تھے. اس سے پوچھے مرنے والے سے, اس کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جاتی ہیں, مرنے کے بعد بھی اس کی آنکھیں بند نہیں ہوتی, ہمیں خود کرنی پڑتی ہیں. وہ جب ان چیزوں کو دیکھتا ہے تو وہ کہتا ہے اچھا یہ بھی زندگی تھی. یہ بالکل ایسی ہے جیسے بچہ ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے تو سمجھتا ہے سب کچھ یہی زندگی ہے. وہ اچھل کود رہا ہے, کک کر رہا ہے, یہ کر رہا ہے, وہ کر رہا ہے نا, جی ساری رات ماں کو سونے نہیں دیتا, ہے نا, کسی کو پریگنینسی ہے. تو یہ ایکسپیرینس ہوتے ہیں نا, مجھے تو خود ہوئے ہیں. تو اب یہ کیا ہے, وہ سمجھتا ہے, بچہ سمجھتا ہے یہی زندگی ہے. وہ بڑا مطمئن خوش ہوتا ہے, اس کے باہر کوئی زندگی نہیں ہے, بس یہی ہے, مزے سے کھاؤ پیو رہو. ٹھیک ہے. تو اب دنیا میں آتا ہے تو پھر اس کی آنکھیں کھلتی ہیں نا, پھر وہ چنگاڑتا ہے, چیختا ہے, یہ کہاں آ گیا ہوں میں, ہے نا, روتے ہوئے آتا ہے نا. ہاں, تو پھر وہ تو یہ سمجھتا ہے نا کہ یہی زندگی ہے. اسی طرح ہم سمجھتے ہیں یہی زندگی ہے, اس کے آگے کوئی زندگی نہیں ہے, مرنے کو کوئی بھی تیار نہیں. سب کو دفناتا ہے لیکن کہتا ہے میں نے تو ادھر ہی رہنا ہے, میں نے تو کہیں نہیں جانا. یہی سوچ ہے نا ہماری, ہم نے تو ادھر ہی رہنا ہے, ہم تو ہمیشہ کی لکھوا کے رہنا, لیکن ہم نے بھی جانا ہے. ہم بھی لائن میں کیو میں لگے ہوئے ہیں نا, اپنے اپنے نمبر پہ. اس لیے کوئی جو روئے, کوئی فوت ہو جائے, جتنا بھی پیارا ہو, ماں باپ بہت پیارے ہوتے ہیں, ہسبینڈ ہوتے ہیں, بچے ہوتے ہیں, اللہ نہ کرے کوئی کسی کو اللہ تعالیٰ آزمائش میں ڈالے, لیکن ہم نے کیا یہیں رہ جانا ہے جو ہم اتنے سوگ منا رہے ہوتے ہیں, داڑے مار مار کے. 3 دن سے زیادہ سوگ نہ منائیں, واپس آ جائیں. صحابہ کے گھر میں کتنی کتنی موتیں ہو جاتی تھی ایک ایک دن میں. جنگ میں بیٹا بھی گیا, بھائی بھی گیا, شوہر بھی گیا. سوچیں یہ 3 پیارے رشتے, اور جنگ میں تینوں شہید ہو گئے. پھر بھی عورتیں نہیں روتی تھی, نہیں روتی تھی, اتنا ہی کرتی تھی. 3 دن سے زیادہ سوگ نہیں مناتی تھی, کیونکہ اللہ رسول کا حکم ہے 3 دن کے بعد اپنی لائف میں واپس آ جاؤ. تم نے بھی ادھر ہی جانا ہے, اور اپنی لائف کو بہتر, اس سے عبرت پکڑو نا کہ وہ چلے گئے. اور پھر وہ تو جنت میں ہوتے ہیں نا, شہید جو ہوتے ہیں جنت میں ہوتے ہیں, تو تم ان کے اوپر رو رہے ہو. عورتیں کہتی ہیں, اتنے ناشکری الفاظ نکالتی ہیں نا منہ سے عورتیں, جو ان کے اگلے والے جو ہوتے ہیں وہ خوشیاں منا رہے ہوتے ہیں. تو ان کو جانے دیں, ان کو جانے دیں, ان کو روکے نہیں اپنے آنسوؤں کے ذریعے. آپ ان کو روکتے ہیں, وہ بیچاری روح پریشان ہوتی ہے کہ میں یہاں رہوں یا وہاں جاؤں, جی کہاں جاؤں میں, ادھر والے رو رہے ہیں, ادھر آؤ, میرے پر رو رہے ہیں. اس کو جانے دیں, اس کو اللہ کے حوالے کریں. ٹھیک ہے. تو یہ ٹھکانہ چند دنوں کا ہے. الہین کا مطلب کیا ہے, ایک وقت, مقررہ وقت. ہین کا مطلب ہوتا ہے, یہ بھی ظرف ہے, یہ بھی ظرف ہے, ایک مقررہ وقت تک. یہ ظرف ہے لیکن الہ کے بعد آ رہا ہے نا, مجرور ہے. تو حرف جر کے بعد بھی ظرف آ سکتا ہے نا,
है ना, मिम बादी नहीं आता, वो भी तो ज़र्फ ही होता है, मिम बादी होता है, जी तो वो जी भी बेटा। सारे। तो भारत इलाहीन फतलक्का। अच्छा, अब यहाँ तक इसको खत्म करेंगे आज। फतलक्का का मतलब है तलक्का है असल में। तलक्का का मतलब है कोई जी चीज हासिल करना, तलक्का। और लाम काफ या इसका रूट है, और ये बाप कौन सा है, तलक्का बाप कौन सा बनेगा, ये मजीद फी का बाप बनेगा, क्योंकि उसमें कितने लेटर आ गए, 3 से ज्यादा आ गए ना, 1 2 3 जी 4 चार जी, 4 4 5 जी लेटर आ गए। अब जी। ये बाप अभी आपको मैं नहीं बता सकती। एक तो होता है ना अल्लामा, इफ्तियार, इफ्तियार। नहीं इफ्तियाल नहीं है। ये तो ता तो जो है ना, ये तो ता बाब जो है ना, ये ता जो है ना, ये ता मोनस की ता नहीं है, बाब इफ्तियाल की ता भी नहीं है, ठीक है। तलक्का अच्छा ये जैसे आपका होता है ना, एक होता है अल्लामा होता है, और ये अलग बाब है अल्लामा। मैं आपको साथ साथ बाब ये बाब भी तफील है सिखा जी। दें। जी नहीं, ये अल्लामा जी जी बाब तफील है, जी। तलक्का जो है ना इसके बाद वाला बाब है, तल्लामा। अब वो हदीस आपने ताल्लम सुनी जी। है, अच्छा ठीक है। खैरुकुम मन तल्लमल अल्लाह जी कुराना। जी जी। तो ये ताल्लमा के वजन बिल्कुल पे बेटा। बना हुआ है, ये बाप ताल्लुम है, ये बाप तफाउल जी है, ये ता बाप की लगी हुई है, ये बाप इफ्तियाल की नहीं है, ये बा इस ये वाली ता है। अच्छा तो ये तलक्का बन गया, जी। ठीक है। तलक्का ऐसे ही है ना, ताल्लमा तलक्का, जी रूट वर्ड तो लाम काफिया है। फतलक्का तो ले लिए आदम ने, किसने ले लिए, फाइल ये हो गया, मिर रबी ही अपने रब से चंद कलिमात, यानी सीख लिए, ले लिए। उन्होंने खुद ही कहा था, जब उन्होंने देखा कि हमसे गलती हुई है, तो आदम अलैहिस्सलाम का रवैया क्या था, वो रवैया ये था कि वो जी फौरन नादिम हुए, और उन्होंने अपने रब के बारगाह में कहा कि अल्लाह ताला, आप जो है ना, मैं खुद ही कोई अभी अल्फाज सिखा दें जिनसे हम दुआ करें और आप माफ कर दें हमें। तो कुछ लोग कहते हैं कि रब्बना ज़लमना। हाँ, और अब कुछ लोग कहते हैं कि वहां पे उन्होंने फतलका का मतलब यह है कि वहां उन्होंने जन्नत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिखा हुआ देखा, ला इलाहा इल्लल्लाहु मोहम्मद रसूलुल्लाह, यानी गोल्डन उससे लिखा हुआ है, फ्रेम है कोई जैसे लगा हुआ है उसमें। तो उन्होंने उसका वास्ता दिया था, ऐसा नहीं था, बिल्कुल भी ऐसा नहीं था, ये मन घड़त स्टोरियां हैं। अल्लाह हम्म, ताला ने उनको खुद सिखाए थे ये कलिमात। अब फताबा अलैहि, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने तौबा की उसकी तरफ। अल्लाह जब आता है ना ताबा के साथ, तो इसका मतलब होता है बंदे का अल्लाह की तरफ तौबा करना, ठीक है। और जब जी। ताबा इला आता है, तो उसका मतलब होता है, ताबा इला का अल्लाह क्या का मतलब बंदे होता की है, तरफ है जी। अल्लाह ने बंद, अल्लाह का बंदे की बंदे की तरफ। तरफ। अल्लाह हाँ, अल्लाह का बंदे की तरफ जी मुतवज्जे होना। तो फताबा अलैहि, तो हु की जमीर कहाँ जा रही है, अल्लाह ताला की तरफ जा रही है, रब की तरफ जा अल्लाह रही है, ताला की तरफ। जी रब की तरफ जा रही है। तो उन्होंने वो पलटे उसकी तरफ। अच्छा, अब तौबा में क्या होता है, तौबा क्या चीज होती है, कम से कम 3 बातें तौबा के लिए याद रखें। तौबा, जी तौबा उसमें 3 बातें होती है। एक तो अपने पुराना जो आपसे गुनाह हो गया ना, उसके नुकसान पर शर्मिंदा होना, उसका आपको जो उसका एहसास होना, पहले सबसे पहले तो आपको एहसास होगा ना कि हाँ भाई मुझसे जी इनको जी एहसास बिल्कुल। हुआ, तब आगे ये तौबा की तरफ पलटे ना। तो सबसे पहले तो आपको पुराने गुनाह का एहसास होना है तौबा, तौबा में। दूसरी बात यह उस पर शर्मिंदा होना, नदामत होना, ये 3 पॉइंट लिखें। और तीसरी जी क्या है, कि फिर आगे के लिए वो काम छोड़ देना। हम्म, ये 3 चीजें आती हैं तौबा में। बहुत लंबी चौड़ी बातें नहीं है, 3 पॉइंट्स। नंबर 1, पिछले गुनाह का जी उसका एहसास होना। अगर एहसास ही नहीं, तो आप क्या तौबा करेंगे, 1000 बार भी अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह पढ़ लें, कुछ भी नहीं होने वाला। जी आपको एहसास होना है कि मुझसे गुनाह हुआ है, अल्लाह के सामने उसको नदामत का इंतजार करना। बेशक रोएं, रोएं खुल के रोएं, अल्लाह ताला मुझसे ये हो गया है, नदामत का इंतजार करें। और आइंदा के लिए तौबा करें कि मैंने ये काम आइंदा नहीं करना। ये वाली वो तौबा होती है जो कबूल होती है। अगर आपने सब कुछ कर लिया और फिर आप वही काम कर रहे हैं, तो फिर उसका मतलब आपकी तौबा कबूल ही नहीं हुई, आपको दोबारा से तौबा करने की जरूरत है, आपकी तौबा कबूल नहीं हुई। तो बस ये 3 काम करने, और फिर दोबारा उस तरफ उसका जिक्र भी नहीं करना कि मैं ऐसी होती थी, मैं ये करती थी, नहीं, खत्म, मट्टी पाओ, मट्टी डालो, खत्म। तो आपकी आप आगे चलें। अब अल्लाह ताला क्या करेंगे, अब जब आप ये कर लेते हैं, इस तरह की तौबा कर लेते हैं, तो फिर अल्लाह ताला आपके जो गुनाह होते हैं ना, उनको भी नेकियों में बदल देते हैं, ये अल्लाह का वादा है।
اللہ सुब्हानहू व तआला कुरान में कहते हैं कि मैं उनके गुनाहों को भी नेकियों में बदल देता हूँ, जो उन्होंने गुनाह किए होते हैं उनको भी नेकियों में लिख देता हूँ। तो यहाँ पर इन्होंने सीखे, किसने? आदम ने अपने रब से चंद कलिमात। कलिमात इन नकरा, मैं चंद का तर्जुमा क्यों कर रही हूँ? क्योंकि जमा है ना, नकरा जी वाला, जी नकरा इसम का कली तर्जुमा बात एक में होता है या कोई में होता है, जी ठीक है ना, जी एक या कोई में होता है। लेकिन यहाँ पर चंद कलिमात, क्योंकि बहुत ज्यादा है ना, तो चंद कलिमात, कुछ कलिमात भी कर सकते हैं, जी ठीक है, चंद कुछ कुछ भी कर जी सकते हैं। फताबा अलैहि, तो वो बस तौबा की उन्होंने, फौरन कलिमात सीखे, फा का मतलब फौरन, ताबा अलैहि उसकी तरफ पलटे, बंदे का जी अल्लाह की तरफ पलटना, अपने रब की तरफ। इन्ना हु, अब अल्लाह ताला ने भी क्या किया, इन्ना का इसम आ गया मंसूब, काना का इसम जो था वो जी मरफू ही था, ठीक है, काना के अंदर ही हुआ जमीर काना का इसम थी, लेकिन यहाँ पर ये मंसूब जमीर आ रही, ये भी असल में हुआ ही थी, लेकिन काना इन्ना अपने इसम को मंसूब कर देता है। तो इन्ना हु हो गया, हु वत्तव्वाबुर रहीम, एक हु यहाँ पे आ गया और एक हु यहाँ आ गया। अब दो दो जमीरें आ रही है ना, हु भी आ रही है और हुआ भी, ये भी ताकीद जी के लिए आ रही है, ये भी ताकीद के लिए है। कभी कभी दोनों जमीरें एक जैसी आ जाती हैं, अंता अंता ही आ जाती है आगे। कभी कभी क्या होती है कि एक जो होती है वो मंसूब जमीर आती है और एक मरफू आ जाती है। मकसद सारा क्या है, जैसे मैं आपको मिसाल देती हूँ, जा आ हामिदुन, हामिदुन, अब इसमें क्या है, जी आया हामिद, हामिद जा हामिद, आया, नहीं आया, जी आया हामिद, हामिद, तो मैंने दो दफा हामिद यूज कर दिया ना। तो क्यों किया मैंने इसलिए किया कि ताकीद हो जाए, यानी हामिद ही आया, कोई और नहीं आया। जा हामिदुन, हामिदुन, तो कभी कभी इसम को डबल कर देते हैं, कभी जमीर को कर देते हैं, कभी कभी हर्फ को डबल कर देते हैं, दो दफा हर्फ आ जाता है, कभी कभी फेल को भी डबल कर देते हैं, ठीक है। तो ये ताकीद के लिए होता है। तो उसी को अब यहाँ पे ये जमीर थी, उसको दोबारा ले आए, तो ये ताकीद के लिए है। चाहे आप सेम जमीर लाएं, अंता अंता ले आए, या एक जो है वो आपकी ये वाली हो, एक ये वाली हो। अच्छा, अब ये बन क्या रहा है मैं आपको बताती हूँ। इसको यहाँ लाइन लगाएं, क्योंकि ये इन्ना का इसम है और ये इन्ना की खबर बनेगी। अब ये इन्ना की खबर कैसे बनेगी बताइए। जुमला इसमिया। जुमला इसमिया, हुआ तो मुब्तदा इसमें है यहाँ, जी इसमें यहाँ पे आपकी लाइन लगेगी, ये एक अलग से एक जुमला बन जाएगा ना, जी जुमला इसमिया बन के जी खबर। ये मुब्तदा बन गया, और ये क्या बन गया, जी ये उसकी खबर बन गई नंबर वन। खबर, खबर बन गई मुरक्कब नंबर तौसीफी नहीं जी नंबर बनाना, 2 मुरक्कब खबर तौसीफी नहीं जी बनाना, ये खबर टू बनाना। जी तो मुब्तदा अपनी दो खबरों से मिलके, तब वाब भी अल्लाह का नाम है ना, अल्लाह की सिफत है, और ये भी अल्लाह की सिफत है। तो जी मुरक्कब तौसीफी में जी ऐसा नहीं होता कि दोनों सिफात हों। मुरक्कब तौसीफी में ये वाला इसमें ज़ात होता है और ये सिफत होता है अकेला एक, ठीक है। जी तो ये जी दोनों सिफात हैं, तो ये दोनों खबर नंबर वन बन जाएंगी, खबर नंबर टू बन जाएंगी। इसको आपने सिफत नंबर वन, सिफत नंबर टू नहीं कहना, वरना ये मौसूफ बन जाएगा, खबर फिर ये मौसूफ जी बन जाएगा हम्म वरना, ठीक है। तो इसको मौसूफ नहीं बनाना है, इसको मुब्तदा बनाना है। इसको खबर वन, खबर टू, तो ये जुमला इसमिया बन के इन्ना, जुमला इसमिया बन के, और इन्ना का इन्ना क्या की बन गया, खबर, खबर बन गई। वो इन्ना। तो इस तरह तरकीब जी करते हैं। ऐसे कुरान पढ़ने का मजा आता है, या सिर्फ तफसीर करते रहें तो मजा आता है? तफसीर तो आप कोई भी किताब उठा के बैठ के पढ़ सकते हैं। आप अब तो इतनी ऑनलाइन, मेरे ख्याल में एक कोई वेबसाइट है जिसमें 72 टाइप्स की तफसीर पड़ी हुई है, और इतने मुश्किल अल्फाज हैं कि मैं भी उनको नहीं समझ सकती। बात दफा इतने मुश्किल मुश्किल बीज, क्यों पुरानी लिखी हुई है ना, कुछ का अरबी से उर्दू में तर्जुमा किया हुआ है, तो वो वैसे ही जो है, तर्जुमा तो किसी चीज का नहीं बदल नहीं होता। तो अल्लाह कहते हैं मेरे कुरान पे खुद गौर करो, खुद गौर फिक्र करो, खुद करो, इसमें से मोती तलाश करो। ये नहीं कि दूसरों के मोती ठीक है, वो भी सही है, जिनको नहीं कर सकते, जिन हर एक को ग्रामर तो नहीं आती ना। तो तलक्का क्या है, बाब ताल्लुम से है। एक और बाब आज आपने सीख लिया। एक तो बाब तफील होता है, अल्लमा युअल्लिमु, तालीम, ठीक है। जी तफील होता है एक, जी ताल्लमा या ताल्लमु, ताल्लुम, ताल्लुम। तो ये क्या है, ये उसका माजी है, ताल्लुम बाप का माजी, फतल्लक का। तो ले लिया आदम ने मेरे रब ही, अपने रब से, अपने रब से लिए। वहां पे लिखे हुए नहीं जी देखे, वहां पे ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं, उससे नहीं, उसका वसीला नहीं दिया। अल्लाह ताला कहते हैं मुझे वसीले नहीं चाहिए, मुझे फलां के वसीले से मांग रहे हो, फलां के।
ایون آپ یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے مجھے یہ دے دے، یہ بھی نہیں کہہ سکتے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ میں تمہاری رگے جان سے قریب ہوں، مجھے ڈائریکٹ پکارو، مجھے کسی وسیلے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں آپ ایک کام کا وسیلہ دے سکتے ہیں، مجھے ایک چیز کا وسیلہ دے سکتے ہیں۔ کون سی چیز ہے؟ کسی کو پتہ ہے کہ کس چیز کا ہم واسطہ دے سکتے ہیں اللہ کو؟ اپنے نیک کسی کمال کا نا، ایک اپنے کسی نے ایسا کوئی عمل ضرور رکھیں اپنی زندگی میں جس کا آپ کو مشکل آئے تو آپ اللہ تعالیٰ میں یہ کرتی تھی نا، میں یہ کر رہی ہوں نا، یا یہ ہے نا، دیکھیں یہ کتنا مشکل ہے لیکن میں کرتی ہوں نا۔ اگر یہ آپ کے ہاں مقبول ہے، کیونکہ ضروری نہیں ہے کہ ہمارا ہر عمل مقبول بھی ہو نا، تو اگر یہ آپ کے ہاں مقبول ہے میرا عمل، میں صرف آپ کی خاطر کر رہی ہوں، میری نیت یہ، تو آپ میرا یہ کام کر دیں، تو اللہ تعالیٰ اس کو قبول کر لیتے ہیں۔ اس کی بھی ہمیں مثالیں ملتی ہیں، ٹھیک ہے؟ نیک اعمال، باقی سارے وسیلے نہیں، کسی پہ تکیہ نہ رکھیں۔ اللہ نے کہا ڈائریکٹ مجھ سے مانگو۔ تو یہ مجھے جب پتا چلا تھا میں بھی ایسے ہی کرتی تھی میں بھی اسی طرح دعا کرتی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے، کہ پتہ نہیں تب یاد بھی نہیں میں کیسے کرتی تھی، تو ان کے وسیلے سے یا ان کے واسطے سے یا پتہ نہیں کیا الفاظ ہوتے تھے، تو وہ میں کرتی تھی۔ تو جب مجھے پتا چلا کہ یہ تو نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے تو کہا ڈائریکٹلی مانگو مجھ سے، ہے نا؟ جہاں پہ آپ کے وہ آتے ہیں نا روزے کے بارے میں کام آتے ہیں، تو اس میں دعا کا بھی ذکر آتا ہے نا۔ لیکن دعا قبول ہونے کی بھی اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کچھ شرائط ہیں، دعا ایسی قبول نہیں ہوتی۔ اللہ نے بھی تو کچھ ڈیمانڈز رکھی ہیں نا ہمارے اوپر، وہ ہم پوری کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہماری دعا کو قبول کریں گے۔ ہم نافرمانیاں کریں، اللہ کے حکم پہ عمل نہ کریں، تو پھر اس کے بعد اب انہوں نے دعا کی تو کیسے کی انہوں نے، ہے نا؟ الفاظ سیکھے، پھر دعا بھی مانگی، اور دعا بھی کیا ہے؟ اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا، ہے نا؟ کیا دعا ہے؟ ربنا ظلمنا انفسنا، ہم نے اپنے نفس پر ظلم کیا۔ ربنا ظلمنا انفسنا، آگے کیا ہے؟ وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَإِن لم، اگر تو نے ہمیں لم معاف نہ تغفر کیا، لنا اگر تو وترحمنا وترحمنا، اور ہم پہ رحم نہ کیا، تو ہم کیا ہو جائیں گے؟ ہم خسارہ پانے والے لَنَكُونَنَّ جی ہیں، بالکل من الخاسرین۔ ومن القوم الكافرین۔ یہ دعا مانگا کریں آپ بھی، ربنا ظلمنا، کیونکہ ہم سے بھی ہوتے ہیں نا، ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لم تغفر، لم تغفر لنا ان ہے یہ اگر حرف شرط ہے، علم وَإِن علم لم تغفر لنا، ان کی وجہ سے تغفر ہو گیا، تغفر لنا، تو نے ہمیں معاف نہ کیا، تغفر لنا وترحمنا، من وترحمنا، اب الخاسرین۔ ترحمنا جو ہے وہ بھی آپ کا کیا ہے؟ وہ بھی آپ کا مجزوم ہے نا، ترحمو تو نہیں ہے نا، ترحم ہے، ہاں ترحم، جی لنکونن، اب لام جو ہے نا یہ تاکید کے لیے، ہاں ہم جی ضرور بر ضرور ننان تک، اب آپ کو پتہ ہی نہیں ہے لنکونن، نون جو مشدد آ رہی ہے نا وہ بھی تاکید جی کے لیے آ رہی ہے، نون پہ کبھی آپ دیکھتے ہوں گے یہ آتا ہے ورنہ نہیں آتا۔ نون ثقیلہ نا، نون، یہ ہاں نون نون ثقیلہ ہے، ٹھیک ہے، اس میں بھی، اور یہ لام بھی، تو اس میں کتنا زیادہ آ گیا نا، ہم ضرور بر ضرور ہو جائیں گے کس میں سے؟ خسارہ پانے میں۔ خسارہ پانوں میں سے۔ خسارہ پانے والوں میں اور سے یہ خسارہ جی کدھر کا ہوگا؟ خسارہ دنیا کا خسارہ کوئی خسارہ نہیں ہوتا، وہ پورا ہو جاتا ہے، یہ جی آخرت کا خسارہ ہے، جو وہ کہہ رہے ہیں نا کہ ہم آخرت میں خسارہ پانے والے ہو جائیں گے، وہ خسارہ جو ہے نا وہ تو نہیں پورا ہونا، چاہے آپ پوری دنیا اپنی دے دیں یا زمین آسمان بھر کے دے دیں، وہ خسارہ نہیں پورا ہو۔ تو اسی دنیا میں یہ جو آپ کو تھوڑا سا ٹائم مل رہا ہے نا الہین، اس میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو ٹھکانہ بھی دیا ہے، فائدہ بھی دیا ہے، تو یہ مقررہ ٹائم تک ہے، اس کے بعد یہ فائدہ نہیں دے گا جب آپ کی کفن آپ کو پہنا دیا جائے گا، اس میں کوئی جیب نہیں ہوتی۔ وہ سکندر تھا نا، اس کے بھی دیکھتے ہیں جب اس کا جنازہ جا رہا تھا اس کے ہاتھ باہر نکلے ہوئے تھے، کفن سے باہر نکلے ہوئے تھے، کس بات کی علامت تھی؟ کہ وہ بتا رہا تھا کہ یہ میں خالی ہاتھ جاتے جا رہا ہوں، وقت میرے ہاتھ خالی خالی ہیں میرے ہاتھ، خالی ہیں، دیکھو میرے ہاتھ خالی ہیں۔ اب وہ کسی وجہ سے بھی رہ گئے ہوں گے، اکڑ گئی ہوگی لاش، اندر سیدھے نہیں ہو رہے ہوں گے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو عبرت کا بنایا نا، اور وہ کتنا جی بڑا، جی یعنی پوری دنیا میں اس کی حکومت تھی۔ اب وہ کچھ کہتے ہیں ذوالقرنین تھے،
कुछ कहते हैं उसके अंदर कोई और बादशाह था, लेकिन वो कौन था, उसकी पूरी दुनिया पे हुकूमत थी। तो वो खाली हाथ गया। तो हम कौन होते हैं कि हम कुछ अपनी जेब में ले जाएंगे कि नहीं ये तो मेरा पसंदीदा सेट है, मुझे लेके ही जाना है ना। और ये जो बिल्कुल। कुरान शरीफ वगैरह रख देते हैं ना कब्रों में, और ये पता नहीं कौन कौन से वो जमाना जहलियत में चीजें मैं भी पढ़ती होती थी, पता नहीं वो एक मुझे तो अब याद भी नहीं है मैं क्या पढ़ती थी, और मैं बहुत शायद बड़ा दुआ पढ़ती भी थी। कोई रखते मंसूरा हैं। होता था ना, हाँ पंसूरा। शायद दुआ भी की नहीं दुआ जाती है जी। मासूरा नहीं होती, एक और दुआ होती थी, मुझे अब याद नहीं है, बिल्कुल भी याद नहीं कि उसका नाम ही क्या था। मैं वो बड़ी पढ़ती थी। तो वो लोग भी कब्र में अहदनामा रख बाजी, तो ब- अहदनामा कहा और जाता था, हाँ अहदनामा। अहदनामा। आप लोगों को याद है क्योंकि आप अहदनामा। लोगों का, मेरा काम जो जरा पुराना हो गया ना, 20-25 साल। तो अहदनामा मैं बहुत मैम हम पढ़ती। तो अभी रखते हैं, ये नहीं रखना चाहिए। नहीं रखना चाहिए, क्यों, ये थोड़ी फायदा देगा आपको। अभी भी मैम रखते हमारे हैं यहाँ किधर लोग। जिसकी पढ़ना है डेथ हो हाफिज? जाती है ना, सीधे कान पर ये रखते हैं। हाय हाय, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी रखवाया, कभी उनके वो साहबा ने रखवाया। ये आप इल्म को दफन करने वाली बात हो गई ना। ये ये अहदनामा में बहुत, क्योंकि मुझे बहुत प्यारा लगता था, इसमें बड़ी प्यारी प्यारी चीजें हैं ना, मुझे कोई फॉरवर्ड कर दे प्लीज कि मैं थोड़ी याद ताजा हो जाए मैं क्या क्या पढ़ती जी थी। मेरे पास है, मैं आपको कर देती हूँ। ये दुआएं हैं बेसिकली, ये तो दुआएं हैं। हाँ इसमें जी, मुर्दे पे तो दुनिया में करनी मांगने थोड़ी है। वाली है ना। ये साथ दफन करने वाली बिल्कुल। थोड़ी है। जी जी। ये साथ दफन, ये तो दुनिया पे, इन पे कुरान क्या है, फिर तो कुरान रख दे, कुरान तो उससे भी बड़ी चीज है ना। इसका फायदा है ना दुनिया में। हाँ तो कुरान को तो हम नहीं रखते कि बेअदबी होती है ना, तो ऐदनामा उठा के रख लेते हैं। अभी यहाँ पे मेरी अपनी बेटी की सास की बहुत पहले हुई थी, डेथ हुई थी, तो उन्होंने भी रखा था। वो कब्र पे ना क्या कर रहे थे, ये आपके सूत्र बकरा वगैरह ना कब्र के ऊपर प्ले कर रहे थे, सेल जी फोन जी। रख के, हम्म। और मैयत के पास हाँ। प्ले कर रहे थे। ये चीजें तो कुरान तो आया है जिंदगी में अमल करने के लिए, मुर्दों को बख्शवाने के लिए थोड़ी आया है ये कि हम बैठ के उसको पढ़ते हैं कि ये अल्लाह, उसने अगर जिंदगी में इससे फायदा उठाया, कोई अमल किया है, तो वही उसको काम आना है। ये आपका पढ़ा हुआ जो आप करवाते हैं ना, क्या करवाते हैं, खत्मुल कुरान वगैरह, ये सब उसको काम नहीं आने वाले, जी। नहीं आने वाले। हम्म। उस्ताजा ये जो शादियों में करते हैं, ये जो हाँ रुखसत करते हैं, सर पे रखते हैं ना, जी ये मैंने भी गलती की हुई है, ये मैंने भी गलती की हुई है। ये मैंने भी की हुई है, और ये नहीं रखनी चाहिए, नहीं रखना चाहिए, क्योंकि नहीं पता करना नहीं होता चाहिए। ना। मेरे 2002 में 1 में मेरी जी। बड़ी बेटी की शादी हुई थी, तो हमें पता नहीं था ना, उसके बाद अब पता लग गया, अब अगर आप करते हैं ना तो ये गलत है, हम्म, तो ये गलत है। अल्हम्दुलिल्लाह मैम बाजी, मुझे भुला दिया था शैतान ने। मैं बेटी की शादी पे कुरान पाक घर ही भूल गई, वरना शायद हाँ मैं भी रख लेती। हाँ। जी। तो मैं तो बड़ा चमकीला मुझे सा तो कवर चढ़ा के रखा हुआ जी। था मैंने एक कुरान, और जिस बच्ची की शादी है उसके साथ के, तो मुझे उस वक्त नहीं पता था। अभी मेरी भांजी की शादी हुई है पाकिस्तान में, तो वो भी मैं मूवी में देख रही थी कि उन्होंने भी रखा हुआ था, नहीं हालांकि मेरी बहन कुरान तफसीर मतलब है पढ़ रही है, सब कुछ है, लेकिन पता नहीं लेकिन हमें क्या बाजी, हो जाता है, अमल जो के मना टाइम हम करें, फेल हो जाते हैं, हमें भूल मना ही जाता करें है। या समझाएं तो मना होते हैं बाजी लोग। हाँ जैसे मन, मैंने जिस अभी जैसे समझाना शुरू नहीं किया तो अब मना हुए समझाना ही। तो उसको है ना जिसको समझ जी। ना हो, जिसको समझ है उसको समझाना क्या है, वो तो फिर लोगों को दिखाने के लिए कर रहे हैं ना। तो नहीं जी होना चाहिए, बिल्कुल। कुरान इसलिए तो देखो। नहीं है ना कि बच्चियों के, कुरान तो किसी और मकसद के लिए है ना। अभी पता है जी। कितना गलत काम हो गया कि मौलवी हजरात ने, जो मस्जिद के मौलवी होते हैं, उन्होंने अपने बच्चों से बहुत सारा कुरान पढ़ा के रखा हुआ होता है, और फिर जो फौतगी होती है उनको वो आते हैं और कहते हैं हमें 5 कुरान दे दें, हमने अपनी माँ को बख्शने हैं, 6 कुरान दे दें, हाँ 7 इधर दे दें। बिल्कुल। होता है मैम, तो हमारी तरफ ये होता है। हाँ तो वो पैसे, आपने पैसे, जो पैसे वाला है वो तो कुरान खरीद लेगा, जिसके पास पैसे नहीं है माँ के देने के लिए, वो क्या करेगा बेचारा। तो वो ये चीजें काम वो नहीं ओके घर में बाजी, आती। उसको खुद ही पढ़वाते पढ़ना पड़ेगा। जी। तो सिर्फ आपको ये चीज काम आएगी, रब्बना ज़लमना, इसका विर्द करें, अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफी मांगे, उस तरफ उनको याद भी ना करें कि मैं कभी ऐसी होती थी। ये अहदनामा तो मुझे आज ऐसे ही याद आ गया, और मैं ये बहुत पढ़ती थी। और फिर मैंने सुना कि ये तो लोग कब्रों में भी रखते हैं, लेकिन मैंने कहा मेरी कब्र में नहीं रखना, मैंने अपने बच्चों को कुछ वसीयतें की हुई है। एक तो इस तरह की कोई हरकत नहीं करनी, रोना नहीं ज्यादा है, तुम रोगे तो मुझे गुनाहगार करोगे कि मैंने तुम्हारी तरबियत अच्छी नहीं की, तो तुमने बिल्कुल नहीं रोना, जो तुम्हारा खुद ब खुद निकल आए ना आंसू, उसकी तो माफी है, अल्लाह मुझे माफ कर देंगे, लेकिन अगर तुमने कुछ दिखाने के लिए किया लोगों को, वो अल्लाह मुझे नहीं बख्शेगा फिर, कि तुमने लोगों को दिखाने के लिए रोने धाड़े मारी, तो मेरा तो ये खुदा नहीं करना। ठीक है, तो इस तरह की वसीयतें आपको करनी चाहिए अपने बच्चों को, तो वरना आप ही गुनहगार होंगे इधर ना। बाजी घरों में
گھروں میں لا کے کفن رکھے ہیں، میں نے اپنا لا کے رکھا ہوا ہے کیونکہ میں نے اپنی والدہ کے لیے بھی لایا تھا. تو یہاں اتنا شور پڑا ہوا تھا کہ کیوں لایا ہے یہ کیا کر دیا آپ نے. آپ نے مطلب میں سیل کفر، میں سے ڈھیروں لوگ کپڑے قبریں خریدے کھدوا ہیں کچھ دیتے نہیں ہیں، پتا. لوگ قبریں کھدوا دیتے ہیں پہلے ہی. اب پتہ نہیں آپ کو تو نہیں پتا نا آپ نے کہاں آپ کی ڈیتھ ہونی ہے، اسی جگہ پہ تھوڑی ہونی جہاں آپ نے بالکل. قبر. تو آپ نے قبر بھی کھدوا دی، سب کچھ، کفن بھی آپ خانے کعبے سے وہاں سے زمزم سے دھو کے لے آئے ہیں اور رکھ دیا. یہ چیزیں کام نہیں آنی. کام وہ آنا ہے جو آپ نے لوگوں کو، اپنے بچوں کی اچھی تربیت کی، وہ آپ کو کام آئے گا، وہ آپ کے لیے صدقہ جاری ہیں. کوئی علم آپ نے سیکھا اور آگے سکھایا، وہ آپ کو کام آنا ہے، اس سے خلق خدا کو فائدہ ہو رہا ہے. تیسری جو چیز جو آپ کو کام آئے گی نا، وہ ہوگی کہ آپ نے فی سبیل اللہ کوئی ایسا کام کر دیا، کسی مدرسے کا خرچہ باندھ دیا، یا کوئی آپ نے کنواں پانی، یہ سب پانی تو سب سے زیادہ ضرورت ہے نا انسان کی، تو اس کے لیے کوئی آپ نے ٹیوب ویل لگا دیا یا اس طرح کی کوئی چیزیں کر دی، کنواں کھدوا دیا، خرید دیا لوگوں کو، یہ والی چیزیں. اور اس کو آپ نے پبلک کے لیے عام بھی کر دیا. یہ نہیں کہ باہر گیٹ کے اوپر تالے پڑے ہیں اور آپ پانی نہیں بھرنے دے رہے، لوگ پیاسے ہیں. یہ والا فائدہ نہیں دے گا آپ کو. آپ عوام کے لیے کھول دیں، آئیں جو مرضی ہے، ٹیوب ویل لگائیں، کچھ بھی لگائیں. یہ چیزیں آپ کو مرنے کے بعد فائدہ دیں گی. نہ آپ کی گاڑی فائدہ دے گی، بہت بڑی گاڑی میں جنازہ گیا ہے وہ بھی واپس آ جائے گی، آپ کے گھر والے بھی کوئی ایسا ہے جسے آپ کہیں کہ نہیں میرے ساتھ ہی چلنا، یا کوئی دعویٰ کرے کہ میں تو ساتھ ہی جاؤں گا، مجھے تو بڑی پیاری تھی، کوئی بھی نہیں جاتا، سب واپس آتے ہیں. الا وہ چیزیں جو آپ نے 3 چیزیں میں نے بتائی ہیں وہ آپ کے ساتھ رہیں گی، باقی کچھ بھی نہیں رہے گا. یہ کوئی عہد نامہ کچھ نہیں. قرآن بھی رکھتے ہیں لوگ، پتہ نہیں کیا، یاسین بھی رکھتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا کرتے ہیں، تو جہالت سے بھرے ہیں. تو بس آپ نے توبہ کرنی ہے، پیچھے پلٹ کے نہیں دیکھنا. کل نہ بتو، پھر ہم نے کہا اہبتو، اتر جاؤ، منہا، اس سے. اللہ تعالیٰ پھر سب کو حکم دے رہے ہیں، جمع کا صیغہ آ رہا ہے، سب کے سب. یہ جمیعن جو آیا یہ تاکید کے لیے آیا، کلن اور جمیعن یہ تاکید کے لیے آتے ہیں. فَإِمَّا، پھر اگر آئے تمہارے پاس، یا تی. استاذہ یہ آپ نے نہیں شروع کر دیا، ابھی تو 12:30 ہو گئے، 12 بج گئے. نہیں میرے پاس ابھی میم 7. نماز کا بھی ہماری طرف نماز کا بھی ٹائم ہو گیا ہے. یہاں تک میں ختم کرنا چاہ رہی تھی، لیکن چلیں کوئی بات نہیں، نیکسٹ ٹائم کر لیں گے، ٹھیک ہے. لیکن میرے پاس تو ابھی ٹائم نہیں ہوا. میرے پاس تو ابھی، میں نے 5 بجے شروع کیا، 2 گھنٹے ہو گئے کلاس کو آج. 2 گھنٹے ہو جی گئے. میم. 2 گھنٹے ہو گئے ہیں، اور وہ میرے پاس ابھی گپ اندھیرا نا، مجھے پتہ ہی نہیں چلتا. چلیے تو بس یہیں پہ میم ختم صرف کرتے ہیں. آپ سے ایک سوال پوچھنا تھا. ہاں پوچھیں. آپ نے کہا نا سجدہ لازم فعل ہے یا متعدی، تو آپ ہوں نے کہا یہ لازم ہے، تو ہوں وہ سجدہ کیا تو نہیں ہوتا، اس نے سجدہ کیا ہوتا ہے نا. دیکھیں، یہ جو ترجمہ. میں نے آپ کو رول بتایا نا، یہ 99% ہے، ٹھیک ہے. 1% نہیں آئے گا، اس میں ہی ترجمہ آئے گا، لیکن وہ متعدی نہیں ہوگا، وہ لازمی ہوگا. 1% کا اپنا، کیونکہ رکھے نا، ایکسیپشن تو رکھنی ہے نا، ہر رول میں رکھنی ہے. سجدہ، اس نے سجدہ کیا، لی آدم، ٹھیک ہے، لی آدم، یا جو بھی آتا ہے. اصل میں وہ پتہ کیا ہے، وہ ہوتا تو وہ فعل کون سا ہوتا ہے، لازم ہوتا ہے، لیکن اس کے ساتھ پھر حرف جر لگ جاتا ہے نا، اس کی وجہ سے اس کا جو مفعول آ رہا ہوتا ہے نا وہ مجرور ہو جاتا ہے، تو پھر وہ متعلق بن جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو اب آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ یہ فعل جو ہے اس کے آگے، یہ فعل ہے تو یہ میں نے بتایا لازم ہے، لیکن لی کی وجہ سے اس کے آگے مفعول لانا پڑ رہا ہے اور وہ مجرور ہو رہا ہے. یہ مفعول، یہ لی ہم لگا اس لیے رہے ہیں کہ اس کے آگے ہمیں لازم فعل کا مفعول نہیں ہوتا، لیکن ہمیں لگانا پڑ رہا ہے، تو اس لیے ہم لی لگا رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ وجہ ہے ساری. جی. تو جیسے ذہبہ کے آگے ہم کیا کرتے ہیں، ذہبہ تو لازم فعل ہے نا، لیکن ہمیں مفعول لگانا ہوتا ہے تو ہم بی لگاتے ہیں نا. جی. ذہب اللہ بی نورہم، بن نوری. بی نورہم، تو وہ جو فعل تو لازم تھا نا، تو اس کو ہم نے آگے مفعول دینا تھا، تو اب ہم بی لا کے مفعول دیں گے کیونکہ اس کا مفعول تو آتا ہی نہیں ہے، تو پھر اس کو مفعول جی. تھوڑی کہیں گے بی نورہم. یہ بی نورہم تو پھر ہم متعلق کہیں گے نا، جار مجرور ہے. تو جی. اسی طرح سجدہ لی بھی ہے، اس میں بھی ایسے ہی ہے.
تو جو لازم فعل ہوتا ہے اگر اس کے آگے مفعول لانے کی ضرورت پڑ جائے تو پھر ہم حرف جر کے ذریعے لاتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. جی تو کہیں پہ آپ کو نظر آئے تو پھر وہ وجہ ہوتی ہے. تو وہ ہے آپ کا کیا سجدہ اس نے سجدہ کیا. تو ہر جگہ ایسا نہیں ہوگا. جیسے علیمہ ہے نا, علیمہ کیا ہے؟ علیمہ وہ علم. کیا ہوگا اس کا ترجمہ؟ اس علیمہ نے جانا. اس نے اس جانا. نے جانا. اس نے جانا. جانا. اب اس نے جانا. ٹھیک ہے. اب یہ کیا ہے؟ اس نے آ رہا ہے نا. جی ٹھیک ہے. تو اس طرح اب باب سمیہ سے ہے یہ. ٹھیک ہے. اور جیسے فریحہ, اب فریحہ میں صاف پتہ چل رہا ہے وہ خوش ہوئی, لیکن اس میں تو ہم وہ کا ترجمہ نہیں کر سکتے نا, ہے نا. جی تو اس نہیں کرنا پڑے گا. تو 1% اپنے ذہن کی کھڑکی ہمیشہ رکھی کھلی ایکسیپشن کے لیے. ایکسیپشن آئیں گے, باقی اچھا جو ہے استاد, 9. چلیں ٹھیک ہے. اوکے استاذہ ایک یہ ڈکشنری جو آپ نے کھولی تھی نا وہ آپ کر سکتی ہیں ہمیں فارورڈ؟ کر سکتی ہوں. ٹھیک ہے, بالکل کر سکتی ہوں. ٹھیک ہے. اوکے لیکن جزاک میں نے اللہ. آپ کو بتایا نا اس کو دیکھنا کیسے ہے, سب طریقہ کیسے ہے. ہاں جی دکھا ہاں, دیا آپ نے. وہ آپ ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں. اچھا آپ ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں خود, لیکن مجھے شاید آپ کو ای میل میں بھیجنی پڑے. صحیح ہے. تو میں وہ پھر لمبا ہو جائے گا کام, تو اب میں آپ کو لنک دے دوں گی, آپ ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں. جی ٹھیک اب تو اس کا ایپ بھی آ گیا ہے نا. اگر آپ کے پاس کون سا ہے, کون سا والا, ایپل ہے یا دوسرا فون ہے, اینڈرائڈ کا ہے؟ نہیں دوسرے عام ہی ہے. آپ کو اینڈرائڈ ہے نا. ٹھیک ہے. تو ہاں آپ جی ایپل, جی آپ اس میں جائیں پلے اسٹور میں. پلے اسٹور میں جا کے قرآنک ڈکشنری اوپر ٹائپ کریں سرچ میں, تو وہ آپ کو فوراً ڈاؤن لوڈ کر دے گا. ٹھیک ہے. اچھا وہ سب سے آسان طریقہ ہے. سیل فون پہ آپ کے آ جائے گی, جب مرضی آپ دیکھیں. ٹھیک ہے. نہیں اس کا ایپل کچھ اسپیسیفک نیم ہوگا کیا استاد صاحب؟ قرآنک ڈکشنری, بس اوکے اب قرآنک اچھا. ڈکشنری ڈالیں گے, وہ ایک ہی ہے. جی جی ایک اچھا اور اس کا بتا دیتی ہوں, اس کے آتھر جو ہے نا وہ عطا الرحمان ہے. تو اگر آپ کو جی یہ بھی جی ساتھ وہ بتا دیتے ہیں, ثبوت دے دیتے ہیں, تو پھر اس کا مطلب ہے آپ صحیح چیز ڈاؤن لوڈ کر رہے ہیں. جی ٹھیک ہے. عطا الرحمان جو ہے اس کے. چلیے اوکے, صحیح ہے. فی امان جزاک اللہ. اللہ. تو پلے اسٹور پہ جائیں اور قرآنک ڈکشنری جیسے ہی آپ ٹائپ کریں گے سرچ میں, تو وہ آپ کو ڈاؤن لوڈ ہونا شروع ہو جائے. اور بہت زیادہ جگہ نہیں لیتی, بہت تھوڑی جگہ لیتی ہے, تو آپ کے سیل فون پہ کوئی اثر نہیں پڑے. اوکے جزاک اللہ خیر وہی ہے کہ استاد. جزاکم اللہ خیر. بصیرہ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. في امان الله. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.